गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। किताब से आज दिन का आगाज करते हैं और बड़ी किताब बात है वैसे बड़ी बात है आज आपके हाथ में किताब, और वो भी इतनी सुबह सुबह, और जिसका टाइटल क्या है जी वो बताएं सबको। अच्छा, मुस्तनसिर हुसैन तारड़ साहब की किताब है, टाइटल है जी गुजारा नहीं होता। अब गुजारा नहीं होता और साथ में जो भाईजान तस्वीर में नजर आ रहे हैं ये बिल्कुल शादीशुदा क्योंकि खत्म शुदा मुझे लग रहे हैं, तो इसलिए मैंने कहा मैं दिखा भी दूं आपको ये। और गुजारा नहीं होता, अभी कौन कह रहा है कि गुजारा नहीं होता, ये सवाल मैं आपके लिए छोड़ देता हूं। लेकिन अगर मैं ये सवाल करूं कि एक शौहर है और बीवी को कॉल करे पूछता है मेरे मोजे कहाँ रखे हैं, तो क्या इसका मतलब है कि बेचारे का गुजारा बड़ा मुश्किल हो रहा है कि उसके मोजे भी छुपा के आती हैं? अब ये किससे पूछा और किसने पूछा, ये कहानी हम सबीन से पूछेंगे। तो प्लीज सबीन, क्या हुआ? मुझे क्या पता, जिससे पूछा उससे पूछे मुझे क्या पता। कॉल आई थी? कॉल नहीं, तो ऐसी कोई कॉल नहीं आई। अच्छा, मोजे कहाँ रखे, कॉल नहीं आई थी? बिल्कुल भी नहीं आई। टीम आप बताइए, ऐसी कोई बात हुई टीम थी? वैसे मजाक शुगल आपस में, मतलब खुद से ही बातें तो। लेकिन वैसे मैं बहुत इस तरह इस पिक्चर पे जरा आए हैं। जी जी, आए आप तो रिलेटेबल आपको लगेगी वैसे ना। मैं हैरान इस बात पे हूँ कि गुजारा नहीं होता और उसके बाद जितना फ्रस्ट्रेटेड सा वो मर्द दिखाया हुआ, औरत नहीं दिखाई हुई यहाँ पे। औरत का तो गुजारा ही गुजारा होता है। डिस्क्रिमिनेशन है, आप दोनों को दिखा दें, मतलब औरत ज्यादा पिछड़ी होती है। अरे देखें, बेचारा, ये जो वर्ड है ना बेचारा, बेचारी का वर्ड आपने इतना नहीं सुना होगा। बेचारा वर्ड आप ज्यादा सुनते हैं बिकॉज मर्द बेचारा होता है, शादीशुदा तो डबल बेचारा होता है। इस वजह से क्योंकि हमारे मुल्क में डिस्कस से मर्द ज्यादा हो रहे होते हैं, खवातीन की बेचारगी पे कोई बात ही नहीं करता, क्योंकि उसकी वजह ये होती है कि हमारे यहाँ जो हमारा माइंडसेट है वो ये कि औरत तो पैदा ही बेचारगी के लिए हुई है। सो ये भी एक उसको तो कंसिडर ही नहीं किया जा रहा होता। मर्द बेचारा तो ये होता है ना कि जरा सा कुछ हो जाता है तो हाय बेचारा, हाय। ये लेकिन बेचारा ही है, तस्वीर मर्द है बेचारा। वैसे मुझे आप भी बेचारे लग रहे हैं। ये मैच कर रहे हैं वैसे आपके साथ है? मैं कह रही हूँ फिलहाल आपने जो पकड़ा था आपसे बहुत मैच कर रहा है। मैं अपना क्या कहूँ सभी, मेरा ख्याल है आगे बढ़ जाते हैं। ये हाल वैसे कि अभी तो आप बिल्कुल, उम्र ही कितनी सी है? उम्र मेरी है कितनी सी है, बहुत थोड़ी सी उम्र है। एनीवेज जी, इससे पहले कि हम इस पे ज्यादा बहस करें, बात यह है कि शौहर बेचारा होता है, इस पे हमें बात करनी चाहिए। आप बल्कि बताएं जी, जितने भी शौहर हमें सुन रहे हैं इस वक्त, क्या आप भी रिलेटेबल हैं इस जुमले से कि शौहर बेचारा होता है? इस पर आज हमें बात करनी थी। आप बताएं जी, हमें व्हाट्सएप करें, हमें मैसेजेस करें, सो दैट हमें पता चले कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं। एट द सेम टाइम मजाक अपनी जगह पे जी, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बेचारा कोई भी नहीं बेचारा कोई भी हो सकता है, ना बेचारा होना चाहिए ना बेचारी होनी चाहिए, बट स्टिल। अच्छा, ऐसी कौन सी चीज है जिससे आप फ्रस्ट्रेट होते हैं? तो आज हमें व्हाट्सएप करें, हमें जरूर बताएं। अच्छा छोड़ो ये बातें, ये मुझे ये बताओ, घर में क्या वार्डरोब में क्या तुम चीजें छुपा के आती हो, तय करके आ जाती हो, करती क्या हो? मैंने सुना है कि यार शादी के बाद से खबरें ऐसी कोई आ रही हैं कि सबीन ने घर में सब कुछ बहुत समेट समूट के रखती है। बहुत सलीके से होता है ना, लड़कियां बहुत ऑर्गेनाइज होती हैं, तो ये भी एक बहुत अच्छी इतना भी सलीका नहीं चाहिए कि लोगों को मौजे ही ना मिले। ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं जी। आज बहुत है मौज़ूआत हमारे पास है, मौजों से निकल के मौज़ूआत हमारे पास आज बहुत ज़बरदस्त है, जिन पर हम बात करेंगे। कुछ ऐसे टॉपिक्स भी आज हम डिस्कस करेंगे जिन पर बात करना बहुत ज़रूरी है। बहुत अरसे से ये होता है कि हम कहते हैं जी बड़े सेंसिटिव टॉपिक्स हैं, इन पर डिस्कशन नहीं होनी चाहिए। भाई बात करेंगे तो दिमाग खुलेगा, आपका भी हमारा भी, और ज़ाहिर डिस्कशन से आप सोल्यूशंस की तरफ जाते हैं। सो आज हम उन टॉपिक्स को लेकर चलेंगे। बिल्कुल, तो एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम टू आवर शो रिवायतों की लज़्ज़त। चाशनी बनाई थी गुड़ की, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। वाओ, जबरदस्त। आज आपके किचन में जो बन रहा है वो सब देसी होगा। गार्लिक राइस ओके, और कस्टर्ड दाल। कबाब डाल दिए, ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसी मसाले को आप बहुत जगह यूज कर सकते हैं। पालक पनीर डिफरेंट मेथड है इसका बनाने का। हम बॉईल करते हैं, बॉईल नहीं होगी, स्टीम होगी इसके अंदर, जो इसके जो आयरन है वो भी इसके अंदर बरकरार रहेगा। ज़्यादातर खाना मैं बच्चों के हिसाब से बनाती हूँ कि बच्चे जो खाएंगे वो बड़े भी खा लेते हैं। जहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं मजे मजे के खाने।
پیچھے کھانا پکا رہے ہوں دروازے سے پتہ چل جاتی ہے کہ کچھ ضرور کچھ اچھا اچھا پک رہا بن رہا ہے ہے. ہاں صرف کھانے نہیں بلکہ روایتی کھانے. لوبیا جو ہے وہ بچوں کو کیسے کھلائی جائے؟ اس کے کباب بنا لیے. کباب جو ہے وہ ایسی ڈش ہے جو بچے ہر فارم میں کھا لیتے ہیں. لذیذ کھانا جو ہوتا ہے اس کی خوشبو سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا مزے کا کھانا وہ ہوگا. آج ہم بنا رہے ہیں فرائیڈ موموز. اسٹیم زیادہ تر لوگ پسند کرتے ہیں. کھانا اچھا نہیں پکانا آتا تو آپ کا سارا کام بیکار ہو جاتا ہے. تو دیکھنا مت بھولیے گا روایتوں کی لذت صرف اور صرف ٹی ٹی وی ہوم پر. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. دو باتیں کر لیتے ہیں. ایک بات یہ ہے کہ مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں, میں کس کو کھاؤں. اوکے فائن, میں کس کو کھاؤں, یہ بھی بات مناسب ہو گئی. وہ یاد آ گیا نا کون سا زکوٹا. ہاں پی ٹی وی کی یاد ہے جی. بات بالکل ٹھیک ہے آپ نے کیا. پہلی چھٹیوں میں تو زیادہ تر بچے یہی سوچ رہے تھے. دوسری بات یہ مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں, میں کیسے کماؤں. اصل میں مجھے اس پر بات کرنی تھی. آج کے دور کے لحاظ سے ریلیٹیبل اٹس فائن. تو چلیں یہی موضوع رکھتے ہیں کہ چھٹیوں میں یا فار ایگزامپل آپ ڈگری کر رہے ہیں, ساتھ میں ٹائم ملا آپ کو, آپ سوچتے ہیں کہ میں کوئی اسکل سیٹ امپروو کر لوں اور کماؤں. اسپیشلی ہم لڑکیوں کے پرسپیکٹو سے بات کر لیتے ہیں جو کہ میجورٹی یہ سوچ رہی ہوتی ہیں, خواہش ان کی ہوتی ہے کہ اچھا ایک اسکل سیٹ امپروو کریں اور ہمیں کہیں جانا نہ پڑے, سٹی چینج نہ کرنا پڑے. چونکہ ظاہر ہے فیملی کے اعتبار سے بھی یا آپ کی ڈگری جہاں سے ہو, آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ اچھا وہیں رہتے ہوئے آپ ایک اسکل سیٹ امپروو کر لیتے ہیں اور ڈیجیٹلی یو آر کنیکٹڈ تو آپ ارن کر رہے ہوتے ہیں. آج اس موضوع پہ بات کریں گے کہ لینگویج کے تھرو آپ کیسے ارن کر سکتے ہیں. کسی بھی لینگویج کو سیکھنا, اس میں پروفیشنٹ ہونا اور اس کے بعد اس سے ارن کرنا. بنیادی بات اگر کریں آپ ایگزامپل کے طور پہ کہتے ہیں انگریزی زبان اگر ہم اس کو سیکھیں اور اس سے پھر ہم ارن کرنا شروع کریں تو یہ کتنا آسان ہو سکتا ہے, کیا پروسیس ہوتا ہے, اس پہ آج ہم بات کریں گے. اس کے علاوہ ایک اور بات بھی چھٹیوں کے پرسپیکٹو سے جو ہم ڈسکشنز بچوں کی کرواتے ہیں, جو کروانی چاہیے کہ کیا کرنا چاہیے آپ کو, یعنی آگے زندگی میں کیا کرنا چاہیے. فار ایگزامپل آپ چھٹیوں میں سوچ رہے ہوتے ہیں اچھا مجھے اگر آج سے 1 سال بعد یا 2 سال بعد اگر مجھے کہیں اپلائی کرنا ہے, کسی ملک میں اپلائی کرنا ہے, کسی ڈگری میں اپلائی کرنا ہے, تو میں کہاں اپلائی کر سکتا ہوں تاکہ آپ اس ملک سے متعلق پڑھنا شروع کریں, ان کی یونیورسٹیز کو سرچ کرنا شروع کریں, ڈگری پروگرامز کو دیکھنا شروع کریں. تو بہت سی کنسلٹنسی بھی آج کل تو اویلیبل ہوتی ہے, تو آپ خود جب ہوم ورک کرتے ہیں تو بہتر طور پر لینڈ کرتے ہیں آپ اس جگہ پہ جہاں آپ پہنچنا چاہ رہے ہوتے ہیں. اس کے لیے ہمیں جس شخصیت نے جوائن کیا ان کا اپنا وسیع تجربہ ہے. ایک تو یہ کہ وہ لینگویج سکھاتی بھی ہیں پلس کنسلٹنسی بھی دیتی ہیں. حلیمہ حارث نے آج ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فرسٹ آف آل فار ہیونگ می آن یور شو. بہت شکریہ حلیمہ صاحبہ. تھوڑا سا بتائیں اپنے ایکسپیرینس, آپ اسکلز کی طرف کیسے آئیں, آپ لینگویج کی طرف کیسے آئیں, گائیڈنس کی طرف کیسے آئیں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو بہت ضروری ہے کہ ہمارے پاس ایک انسپریشن ہونی چاہیے ہے کہ ہم نے اپنی لائف میں کیا کرنا ہے, اور موسٹ امپورٹنٹلی میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم نے اپنی ذات سے دوسروں کو کیا فائدہ پہنچانا ہے, یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ ہم اپنے لیے تو بہتری کے راستے نکال ہی لیتے ہیں سم ہاؤ, لیکن اس میں ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم اپنی سوسائٹی کے لیے کیسے بینیفیشل ہو سکتے ہیں اور ہم دوسروں کے لیے ہم کیسے بینیفیشل ہو سکتے ہیں. اور اسپیشلی پاکستان میں مجھے تھا کہ میں ایک اچھے نام سے جانی اور پہچانی جاؤں, تو اس کے لیے جو ہے میں نے اپنا جو سلسلہ ہے وہ شروع کیا تھا لینگویج ٹریننگ سے. اور لینگویج ٹریننگ کے ساتھ ساتھ میں میرا جو فارموسٹ جو میرا ایک ایم ہے وہ یہ ہے کہ میں وومنس کو بیسکلی فیمیلز کو امپاور کرنا, کہ تاکہ وہ گھر بیٹھ کے ہی ارننگ کر سکیں. ضروری بھی نہیں کہ گھر بیٹھ کے, ادروائز بھی دیکھیں باہر بھی اگر جائیں تو اسکل سیٹ اگر آپ کے پاس ہے تو ظاہر ہے آپ کے لیے آسانی ہو جاتی ہے باہر کمانا بھی. لینگویجز آج کے دور میں اسپیشلی ہم چھٹیوں کے پرسپیکٹو سے ٹائم یوٹیلائز کریں, کیا کیا جائے, اس حوالے سے اگر بات کی جائے کتنی امپورٹنٹ ہے یہ والی اسکل سیکھنا؟ دیکھیں لینگویج اٹ سیلف اگر ہم بات کریں, کیونکہ ہماری جو ایکسپرٹیز ہے, میں خود برٹش سرٹیفائڈ ہوں, اور برٹش سرٹیفیکیشن جب میں نے لی تو اس کے بعد مجھے اس کی زیادہ امپورٹنس فیل ہوئی,
کیونکہ مجھے انٹرنیشنلی ریکگنیشن ملی ہے اس سے. اور اللہ پاک نے جو ہے مجھے وومن انٹرنیشنل ایوارڈ ہولڈنگ سے بھی مجھے نوازا ہے. نیشنل یوتھ پیس ایوارڈ ہولڈر ہوں میں. اور یہ دونوں آپ کو وومن امپاورمنٹ میں ملے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ان بچیوں کے لیے شاید میں نے کچھ آسانی کی تھی تو اللہ پاک نے میرے لیے بھی جو ہیں مزید ویسے بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے جو راستے ہاں جی جو آسان کیے ہیں. بالکل ایسے. اچھا تھوڑا سا اگر انگریزی زبان کی بات کریں چونکہ آپ خود برٹش سرٹیفائڈ بھی ہیں, ایک تو یہ کہ یہ سرٹیفائڈ ہونا کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے جو بھی انگریزی زبان سکھانے کے پرسپیکٹو سے میں بات کروں کہ وہ چاہتا ہے کہ میں سکھاؤں لیکن ٹرینر بنے وہ. دیکھیں سرٹیفیکیشن مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک کمپلیٹ نالج نہیں ہوگی نا تو آپ لوگوں کو وہ ایک اویئرنیس وہ میسج اس حد تک نہیں کنوے کر سکو گے. کیونکہ لیٹ سپوز اگر ہم آئلٹس کرواتے ہیں تو جب میں آئلٹس جب کرواتی تھی اور جب میں نے سرٹیفیکیشن نہیں لی تھی نا تو میرے لیے بھی کچھ چیزیں نا بڑی کنفیوز رہتی تھی میں. لیکن اس کے بعد ود دا پیسج آف ٹائم چیزیں میرے لیے تھوڑی سی ایزی ہوتی گئیں. اور جب میری اپنی کمانڈ آ گئی تھی اس کے اوپر اس سے بینیفٹ یہ ہوا کہ میں آگے کنوے بہت اچھے طریقے سے کر سکی تھی. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ پراپر اس چیز کے آپ کے پاس لائسنس ہونا چاہیے, ڈگری ہونی چاہیے ہے. جیسے اگر میں آپ کو بتاؤں میں نے آسٹریلیا سے جو کورس کیا تھا ٹیسول اور TEYL ٹیچنگ انگلش ٹو ینگ لرنر. اب ہمارے یہاں پہ میں بھی شاید یہ بڑا ایزی ہوتا ہے کہ ہم ینگ لرنرز کو پڑھا لیتے ہیں, لیکن اگر آپ نے باہر کے کسی بھی اسکول میں اگر آپ نے ٹیچنگ کرنی ہے تو آپ لوگوں کے پاس یہ سرٹیفیکیشن ہونا جس میں ڈولنگو ٹوفل یہ بہت ضروری ہے. انٹرنیشنل ریکگنیشن کے لیے آپ کے پاس یہ سرٹیفیکیشنز ہونا بہت ضروری ہے. اچھا وہی بات کسی کو سکھانے کے لیے ظاہر ہے آپ کی اپنی آپ کے اندر کانفیڈنس جو ہے وہ بوسٹ کرتا ہے نا, نالج ہاں جی بالکل ہونا چاہیے. اور پراپر نالج ہو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو آپ اٹ سیلف آپ کانفیڈنٹ فیل کرتے ہو اور آپ جو ان کو سکھانا چاہتے ہو آپ کا ویسے اپنا ایکسنٹ کیسا ہے کیونکہ برٹش سرٹیفائڈ ٹرینر آپ ہیں تو برٹش ہے امریکن ہے, آپ کا کیا ایکسنٹ ہوتا ہے؟ اصل میں یہاں پہ آپ کو ایک چیز کوٹ کروں گی. میں کچھ ٹائم میں نے جب UAE میں بھی جب میں نے آن لائن ٹریننگ دی ہے تو UAE میں یہ تھا کہ ڈفرینٹ کنٹریز سے لوگ آتے تھے. کچھ بنگلہ دیش سے ہوتے تھے, کچھ سری لنکا کے ہوتے تھے, کچھ انڈین ہوتے تھے. اب وہ لوگ مجھے کہتے تھے کہ میم آپ نے ان کو ایک ایکسنٹ کے اوپر لے کر آنا ہے اینڈ اٹس کوائٹ اے ٹف جاب ایز ویل ایٹ دا سیم ٹائم. بٹ دا تھنگ از کہ آف کورس وی ہیو سم کائنڈ آف ماڈیولز ان ٹو اٹ جس میں ہم اسٹوڈنٹ کو ایک ایکسنٹ کے اوپر لے کر آتے ہیں, جس میں بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ہم ان کو یہ بتائیں کہ وائس ماڈولیشنز کیا ہوتے ہیں, ورڈ ٹو اسٹریس کیا ہوتے ہیں, پیس کیا ہوتی ہیں. تو آف کورس دیر از اے کانٹینٹ فار ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اگر آپ امریکن ایکسنٹ کے اوپر جاتے ہو یا برٹش ایکسنٹ کے اوپر جاتے ہو. لائٹر نوٹ ایکسنٹ کی بات تو اپنی جگہ, لیکن UAE میں تو انگریزی بہت ڈفرینٹ ہے. وہاں تو ہے کہ آئی کم یو کم وی ہیئر پارک گو مارکیٹ کم بیک ہوم. میجورٹی کنٹریز کی بات کریں ادھر یہ حالات ہے. UAE میں اسپیشلی ذرا زیادہ UAE میں بھی کیونکہ جس طرح ہوتا ہے نا ڈفرینٹ نیشنلٹیز کے ایسا ہی ہے. لیکن بہت ساری جگہ پہ یہ یو کم آئی کم فائن یو ہیئر وی گو واٹر فوڈ یہ سب اسی سے ہماری انگریزی مکمل ہے اور کام تو واقعی سارے سیکھنا جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ. اچھا بہت سارے جس طرح اب ہم اس پرسپیکٹو سے اگر بات کریں سمر ویکیشنس آ جائیں گے, ماؤں کے پاس پتہ نہیں ٹائم رہتا ہے نہیں رہتا, بچوں کے پاس بڑا ٹائم ہوتا ہے. اور مائیں یہ چاہتی ہیں, پیرنٹس یہ چاہتے ہیں بلکہ کہ اب کہیں گے نا باپ کو نگلیکٹ کر دیا, پیرنٹس یہ چاہتے ہیں, پیرنٹس یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بچوں کو کس کورسز میں ڈالیں, کوئی 3 مہینے کا کورس کروا لیں جس میں ان کی انگریزی جو ہے وہ بہتر ہو سکے. اچھا اب بچے جو ہیں وہ زیادہ تر نہیں جا رہے ہوتے ان کورسز میں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ بہت ڈرائی سا سبجیکٹ لگ رہا ہوتا ہے, کلاسز اتنی فن نہیں ہوتی ہیں, کیسے دے وانٹ ٹو انجوائے, کہتے ہیں سمر ویکیشن اس میں بھی ہم پڑھائی پہ لگ جائیں کیا کریں. ایٹ دا سیم ٹائم میں نے کچھ جو لرننگ سینٹرز دیکھے ہیں وہ اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ وہ بچوں کو وہ یہ نہیں بتاتے کہ انگلش لینگویج سکھا رہے ہیں, وہ جسٹ بلاتے ہیں اور اس کے بعد وہ ایک ماحول ایسا کریٹ کرتے ہیں کہ جہاں پر آپ کو فن ایکٹیویٹیز کے تھرو سکھایا جا رہا ہوتا ہے, گیمز کھیل رہے ہوتے ہیں بچے, کانورسیشن کر رہے ہیں, اگر پارٹس آف اسپیچ بھی سکھائے جا رہے ہیں تو وہ بھی ایک میوزک کے تھرو سکھائے جا رہے ہوتے ہیں, تو بچوں کا انٹرسٹ کہ ڈیلی جانے کو ان کا دل بھی کر رہا ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. لیکن اگر میں یہاں پہ آپ کو بتاؤں انفارچونیٹلی میرے ساتھ یہ تھوڑا سا اس طرح کا بھی رہا ہے کہ جب میں ٹیچرس ٹریننگ سیشنز میں جاتی ہوتی تھی تو میرا بڑا ایک سمپل سا سوال ہوتا تھا ان سے کہ وٹ از گرامر. اب بالکل ہم بیسک سے ہم اگر سٹارٹ لیتے ہیں تو ٹیچرز اس سوال کے اوپر بھی بڑی کنفیوز رہتی ہیں کہ گرامر کیا ہوتی ہے. تو میری جو مین جو میرا جو مقصد ہے
اس میں آف کورس ہم لائک ایج جو 8 to 12 ایئرز یا یہ 16 ایئرز والے بھی ہم لیتے ہیں، لیکن ہمارے پاس موسٹلی وہ اسٹوڈنٹس آتے ہیں جنہوں نے اسٹڈی ابراڈ کرنا ہوتا ہے، اور اس کے لیے جو ان کو جو لینگویج پروفیشنسی ٹیسٹ کی ضرورت ہوتی ہے اس کی ہم پریپریشن کرواتے ہیں. اور اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ جیسے ابھی آپ بات کر رہی ہیں کہ پیرنٹس کی اور بچوں کی، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہماری یہاں کی جو مدرز ہیں اب وہ بہت ماشاءاللہ ویل اویئر ہیں، اور وہ بھی یہ چاہتی ہیں کہ ہم انڈیپینڈنٹ ہوں، ہم ارن کریں. تو وہ ہم سے ٹریننگ لیتی ہیں 3 months کی، اور اس کے بعد جو ہے الحمدللہ دے آر ارننگ ویری گڈ انٹو. اچھا، اس کا پری ریکوزٹ کیا ہے اس وقت جو ہمیں مائیں سن رہی ہیں، جو لڑکیاں سن رہی ہیں، کہ جس نے بھی ٹریننگ کرنی ہے آپ کے پاس یا کسی بھی ادارے میں جا کے ٹریننگ کرنی ہے انگلش لینگویج کی، تاکہ وہ آگے سکھا سکیں اور ارن کر سکیں، کوئی نہ کوئی تو اس کا پری ریکوزٹ ہوگا نا کہ یہ ڈگری ہو یا یہ لیول ہو آپ کا، تاکہ آپ آگے آسانی سے بڑھ سکیں؟ دیکھیے ریکوائرمنٹس تو ہماری بھی ہوتی ہیں. جب ہمارے پاس 2 طرح کے لوگ آتے ہیں، کچھ ایسے آتے ہیں کہ وہ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں، تو اب ہم ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لائک یہ ہم بتائیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے آتے ہیں ہمارے پاس جن کو ایٹ لیسٹ اویئرنیس ہوتی ہے کہ ہم نے کچھ کرنا ہے، یہ ہماری ڈگری ہے، میم وی وانٹ یو ٹو گائیڈ می. نہیں، آپ پہلے والوں کو کیا جواب دیتے ہیں؟ پہلے والوں کو یہ ہے کہ جواب ہی دے دیتے ہیں؟ نہیں، ہم ان کو تھوڑی سی بھی کاؤنسلنگ کرتے ہیں، ہم تھوڑا سا انٹیروگیٹ کرتے ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیپیبلٹیز ہیں آپ میں، کیا سکلز ہیں. یہ سوال اس لیے بھی رکھا، ٹھیک ہے آن لائٹ نوٹ تو بات کریں، بڑی بڑا امپورٹنٹ ہے. بہت سے لوگ یہ سوچ کے آتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا چل رہا کہ ہماری کیا اسکل ہے جسے ہم پالش کر سکتے ہیں. ہوتی ہے اسکل، آئیڈینٹیفائڈ نہیں ہوتی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ پروفیشنل ان کی اسکل کو آئیڈینٹیفائی کرے. اور میں یہ کہتی ہوں کہ ٹو نو یور سیلف از دا بگیسٹ اچیومنٹ. اگر آپ اپنے آپ کو پہچانتے ہیں تو اٹس دا بگیسٹ اچیومنٹ. اینڈ رائٹ ڈائریکشن میں پہچانتے ہیں. یہ نہ ہو کہ اوور کانفیڈنٹ ہوں یا اپنے آپ کو اوور پروجیکٹ کر رہے ہوں کہ میں تو یہ بھی کر لوں گا، میں وہ بھی کر لوں گا، میں پہاڑ سے پتھر توڑ کے لے آؤں گا. اتنا بھی نہ سوچیں نا، جو کر سکتے ہیں اس کے بارے میں بات کریں. ریئلسٹک تو بڑی بیسکس ہی ہوتی ہیں کہ ایٹ لیسٹ دے ہیو دیئر لائک گریجویشن، اور اس کے بعد آف کورس ٹریننگ ساری ہماری سائٹ سے ہی ہوتی ہے اس میں. بالکل صحیح ہے. اچھا، آپ کتنے عرصے سے آپ نے ویسے ٹریننگ کی اور کروائی ہے، اور پھر کوئی ایگزامپلس دینا چاہیں کہ اچھا اتنی لڑکیاں، اتنی خواتین جن کو ٹرین کیا، ناؤ دے آر ارننگ؟ دیکھیں اٹس بین ناؤ 7 years and to be very honest now they are really uncountable because of the reason کہ میں ان کو باؤنڈ نہیں کرتی ہوں کہ آپ نے میرے ساتھ ہی ایسوسیٹ ہو کے رہنا ہے. اور ٹرسٹ می، جب اسپیشلی جب ان بچیوں کی جب مدرز مجھے یہ کہتی ہیں نا کہ آپ ہماری بچی کے لیے محسن ہیں، اور آپ نے، اور ایون کہ میں نے ایک دفعہ ایک اسٹوڈنٹ کو، اپنی جو ٹرینر ہیں جو میری، انہی کو جب میں کال کی تو ان کی جب مدر نے اٹھائی تو وہ مجھے کہتی کہ میں ابھی آپ کے لیے ہی دعا کر رہی تھی. اس کا مطلب آپ بالکل بھی اسٹرکٹ نہیں ہے، یہ بتا سکتے. ویسے آپ کی پرسنالٹی دیکھ کے بھی آپ کو اسٹرکٹ نہیں لگ رہی ہوتی، تو آپ اسٹرکٹ ٹیچر نہیں ہیں. نہیں، آئی ٹرائی ٹو بی، میں ان کے ساتھ کنیکٹ کر سکوں. اور دیکھیں یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ آپ جو بات کسی کو کر رہے ہیں اس کو سمجھ آئے، آپ کا میسج اس تک پہنچے ایگزیکٹلی. کیونکہ یہ کہتے ہیں نا تو بہت آسان ہوتا ہے کہ نہیں آپ نہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس انسان میں وہ کیپیبلٹیز اگر آپ دیکھ لو اور اس کو پھر مزید انہینس کرنا، اور اس کے بعد پھر مجھے لگتا ہے کہ یہ سادہ سی بات ہے. اگر کسی سے آپ کہیں گے آپ نہیں کر سکتے، جس وقت آپ جملہ بولیں گے اس وقت ہی اس بندے کی باڈی کے اندر چینجز ہوں گی، اور وہ ہارمونز کہیں، آپ نے کیمیکلز کہیں، وٹ سو ایور یو نیم اٹ، اس کی وجہ سے اس کی پرسنالٹی میں سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. اس کے برعکس اگر آپ کہیں یس یو کین ڈو اٹ، تو اس کی باڈی میں اگین وہ چینجز آئیں گے اور آپ وہ کر کے دکھائیں گے اور آپ کر لیتے ہیں. دیٹس ویری ٹرو. موٹیویشن، جی بالکل، موٹیویشن بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. کنسلٹیشن پہ ایک کامنٹ کر دیجیے گا. جو کنسلٹیشن ہے آج کے اسٹوڈنٹس کے لیے وہ کتنی امپورٹنٹ ہے، بجائے اس کے کہ وہ اب بچہ آ کے کہے میں کیا کر سکتا ہوں. بچہ اپنے فری ٹائم میں ذرا سرچ کرے کہ میں کیا کیا کر سکتا ہوں، یا کیا مجھے کرنا چاہیے، کیا مارکیٹ کی نیڈ ہے اس وقت، مجھے کیا کرنا چاہیے. اچھی کاؤنسلنگ ہو جاتی ہے نا. دیکھیں لیٹ سپوز اب ہمارے پاس ایسے بھی لوگ آتے ہیں جو کہ بڑے اچھے کوالیفائڈ ہوتے ہیں، لیکن ہم سے کہتے ہیں کہ ہم نے انٹرویو دینے جانا ہے، آپ ہمیں پریپیئر کروائیں، ہمیں آپ اس کے لیے پریپیئر کروائیں کہ ہمارے کمیونیکیشن سکلز کیسے امپروو ہو سکتے ہیں. کیونکہ دیکھیں یہ اب ڈیجیٹل دور ہے، ہم یہاں بیٹھ کے ہم باہر کے لوگوں کے ساتھ ایزیلی کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں اونلی اف وی ہیو گڈ کمیونیکیشن سکلز. یہ تو بنیادی بات ہے جی. کمیونیکیشن سکلز تو ویسے ہی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے آج کل ہر ڈومین میں. حلیمہ تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. بہت اچھا کام ماشاءاللہ آپ کر رہی ہیں، اور وی نیڈ مور حلیماز جی. یہ بڑا ضروری ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ خواتین امپاورڈ ہوں. چونکہ ہر شخص جو اپنے ڈومین میں کام کر رہا ہوتا ہے، ہمیں بس لگتا ہے کہ اور زیادہ کام ہونے کی ضرورت ہے، بیکاز پاپولیشن از اے فیکٹر ان پاکستان. تو جتنا بھی کام ہو وہ کم ہی لگتا ہے، زیادہ ہوگا تو اور اچھی بات ہے. چینج تاکہ اور تیزی کے ساتھ ہے. بریک کی طرف بڑھیں گے، بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان.
choices आपको इतनी सारी दे देगी, you just have to pick. तो ये बड़ी ब्लेसिंग है। और शुएब ऐसे में देखिए पाकिस्तान हमारे मुल्क की अगर बात की जाए तो मौसम के लिहाज से बिल्कुल। कितना रिच है। Blessed। आप अगर वाकई जब आप हम बड़ा कर रहे होते हैं ना जी दूसरे मुल्क हमने जाना है और ये और वो, लेकिन वाकई आप वहाँ पर हर मुल्क का एक सीज़न बताया जा रहा होता है कि जो टूरिज्म के लिहाज से वही सिर्फ परफेक्ट है, इसके अलावा आप ट्रैवल नहीं कर पा रहे होते क्योंकि ज़ाहिर है कहीं पर बहुत सारी ठंड होती है एक टाइम पे, या गर्मी में आप नहीं गर्मी में इतना ट्रैवल कर पा रहे होते। सो पाकिस्तान जो 4 मौसम अल्लाह ताला ने हमें जो नवाजा है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, उसका हम सब बड़ा शुक्रगुजार हमें होना चाहिए। और एट द सेम टाइम हमें समझना चाहिए कि वाकई हमारा मुल्क, हम बहुत ब्लेस्ड लोग हैं। तभी हम इम्पोर्टेंस को समझेंगे तो यहाँ का जो नौजवान है वो यहाँ के टूरिज्म को प्रमोट करेगा। बिल्कुल ऐसे ही है। अनवर सलमान, इसमें हम अक्सर जब ट्रैवल प्लान्स की बात करते हैं स्कैम्स बहुत ज़्यादा हो रहे होते हैं ना, चूँकि देखिए जो साउथ से है उसको इतना मालूम नहीं है नॉर्थ का, उसको रास्तों का भी इतना मालूम नहीं है, सेंसिटिविटीज़ भी इतनी उसके सामने नहीं होती हैं। सो ऐसे में जब वो देखते हैं ना फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे कहीं पर भी अच्छा 3 डेज़ प्लान और इसमें चित्राल कवर, तो बंदा कहता है लेट्स गो। हालांकि बहुत सी जगह ऐसी होती हैं जहाँ पर आप इतने कम वक्त में नहीं कवर कर सकते, उसमें सिर्फ आप ट्रेवल ही करते हैं, फिर अंग्रेजी वाला सफ़र ही करते हैं। सो ये बताएं मुझे कि चित्राल के लिए एक एवरेज टाइम क्या होता है? 3 दिन है, 4 दिन है, 5 दिन है, 6 दिन है, जिसमें आप एक अच्छे तौर पे कवर कर लेते हैं? बिकॉज ज़रा पूरा कवर करना इट्स नॉट पॉसिबल, आई मस्ट से दैट, क्योंकि कुछ ट्रैक्स हैं जो कि दिनों पर मुहित है, एक्चुअली दिनों पर मुहित है, तो आप वो नहीं कर सकते। आपकी फिजिकल हेल्थ पे ज़्यादा डिपेंडेंट है सारी ना ये कि आप कर सकते हैं नहीं कर सकते। तो पहाड़ों पे गए थे मेंटल हेल्थ ठीक करने, वहाँ जाके पता चला कि फिजिकल हेल्थ भी खराब है। बिल्कुल So, ऐसे ही है। आगे आप समझदार हैं। सही। अच्छा शुएब भाई, इस तरह चतराल एक ऐसी जगह है, लैंड के हिसाब से बहुत बड़ा एरिया है, और आम रूटीन में हम लोग जो ट्रिप्स करवाते हैं इसमें 4 डेज़ का हम ट्रिप करवाते हैं, जिसमें हम लोग कवर करते हैं चतराल सिटी, साथ में आयोन वैली और साथ में कैलाश वैली। ये 3 बड़ी वो वैलीज़ हैं जो हम लोग कवर करते हैं। हम लोग यहाँ से अपना सफ़र इस्लामाबाद से आगाज़ करते हैं और 4 दिन में हम लोग ये पॉइंट्स कवर करते हैं। तो जैसा आपने कहा किसी भी एरिया में आप जब जाते हैं तो ज़ाहिर है टाइम लगता है उसको, वो आपके ऊपर आप कितने दिन ट्रेवल करना चाहते हैं। तो ओवरऑल जो है आप 4 दिन, 5 दिन, 7 दिन, 10 दिन डिफरेंट जिस तरह आप अपने प्लेन को जो है वो तरतीब देंगे। ज़रा आपके पास कितने दिन हैं ये ज़रा आप बताएंगे कि अच्छा इतना टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड में अब आपने प्लान करना है, तो उसमें एक स्मार्ट प्लानिंग होती है कि ये फिर 4 डेज़ तो अच्छा फिर वी कैन डू दिस दिस एंड दिस, और फिर ताकि आपका टाइम ज़्यादा, आपकी छुट्टियाँ भी ज़ाया ना। अच्छा सलमान, ये कितना ज़रूरी होता है कि जो टूरिस्ट आते हैं इन इलाकों में वो वहाँ के कल्चर को की रिस्पेक्ट करें। ये कितनी ज़रूरी चीज़ है, बिकॉज समटाइम्स इतने इनसेंसिटिव हम कमेंट्स देख रहे होते हैं, ऐसी पोस्ट हम सोशल मीडिया पे देख रहे होते हैं कि वाकई ना कंसेंट लिया जा रहा होता है वहाँ पर वीडियोस बनाने से पहले, पिक्चर्स बनाने से पहले। ये कितना ज़रूरी है कि वहाँ के कल्चर को अंडरस्टैंड किया जाए। ये आपने बड़ी अच्छी बात की, इसके ऊपर मैं भी काफ़ी वर्क कर रहा हूँ और मेरी कोशिश है कि जो चतराल का कल्चर है या जो कैलाश कल्चर, इसको एक पॉजिटिव वे में लोगों को बताया जाए। अमूमन मैं उसके ऊपर बात भी करता हूँ, लोगों को मैं ये भी कहता हूँ कि आप लोग जब किसी भी इलाके में जाएँ तो स्पेशली वहाँ का कल्चर और वहाँ के लोगों को आप रिस्पेक्ट देंगे, तभी आप रिटर्न में रिस्पेक्ट लेंगे। कुछ चीज़ें जो है कैलाश कल्चर क्योंकि एक कॉम्प्लिकेटेड कल्चर है, आप इसको जब जाएंगे वहाँ के लोगों के साथ मिलेंगे, एक्सप्लोर करेंगे तो बेहतर तरीके से जो है आप उनके कल्चर को जान पाएंगे। और हमारी कोशिश ये है कि कैलाश कल्चर स्पेशली चूँकि इसके बारे में काफ़ी सारे नेगेटिव थॉट्स लोगों के माइंड में हैं, हमारे साथ जितने भी टूरिस्ट आते हैं हमारी कोशिश होती है उनको प्रॉपर तरीके से इस कल्चर को एक्सप्लोर करवाएं। और एक सही टूरिस्ट, एक सही मानों में जब टूरिस्ट किसी भी इलाके में जाता है तो वो उस इलाके के कल्चर और वहाँ के लोगों को रिस्पेक्ट देता है। तो हमारी भी कोशिश वही है कि ये जितने भी एरिए हैं यहाँ का कल्चर लोगों को प्रॉपर एक पॉजिटिव वे में बताया जाए और उनको सही तरीके से एक्सप्लोर किया जाए, और इसी तरह फिर लोगों का रुझान इन इलाकों की तरफ ज़्यादा बढ़े और इसी तरह ये इलाके और ये मुल्क तरक्की करता रहे। अच्छा इसमें एक चीज़ हम और भी तो मौजूद से हट जाएंगे, लेकिन चूंकि आप चित्राल से हैं, आप यंग हैं, आप नुमाइंदा भी हैं अपने यंग पॉपुलेशन के, चित्राल से मुताल्लिक पिछले कई सालों से, अब थोड़ा कम हुआ लेकिन पिछले कई सालों से हमने वहाँ पे खुदकुशियों के वाक़यात बहुत ज़्यादा देखे, रिपोर्ट भी हुए यंग लोगों में, स्पेशली ख़वातीन में। इस पर काम भी हुआ, बहुत से इदारों ने इस पर काम किया, रिसर्च भी हुई,
ان کے جو کازز تھے اس پر ان کو ایڈریس بھی کیا گیا. آپ اس معاملے کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ کتنا اس میں بہتری آئی ہے؟ ایشوز کس حد تک ریزالو ہوئے ہیں کہ وہ جو اندر ایک خالی پن تھا نوجوانوں کا وہ کس حد تک کم ہوا ہے؟ اچھا، یہ آپ نے بالکل صحیح بات کی. پچھلے جتنے بھی ایئرس گزرے اس میں کافی سارے اس طرح کے انسیڈنٹ ہوئے اس سے ریلیٹڈ. ابھی جس ٹائم ابھی ہے اس کرنٹ سچویشن جو ہے کافی حد تک بہتر ہے. ابھی چونکہ ٹائم بائی ٹائم چیزیں بھی ایڈوانس ہو رہی ہیں، لوگوں کے اندر کافی ساری چیزیں. آج کل آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، تو کافی مائنڈ بندے کا اس طرف بھی ایک وہ ہوتا ہے. تو اوورآل اگر ہم دیکھیں کافی حد تک یہ چیزیں ابھی بہتر ہیں، اور ہم یہی امید اور یہی دعا کریں گے کہ ان فیوچر بھی ان حوالے سے چیزیں بہتر ہوں اور کافی سارے جو بالکل ایسا ہی جی. ہم دعاگو بھی ہیں. چترال کیا پورے پاکستان میں ہمارے نوجوانوں کی مینٹل ہیلتھ پوری دنیا میں نوجوانوں کی کیا ہر انسان کی مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ ہمیشہ بہت بہتر ہے. بیکاز جب ہم سب مینٹلی ٹھیک ہوتے ہیں تو ہم اپنے ملک کے اپنے لیے بھی کام کر پا رہے ہوتے ہیں، ملک کو بھی آگے لے جا رہے ہوتے ہیں اور چیزیں بہت اچھے طرز میں جا رہی تھیں. بہت شکریہ اسمارٹ پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بہت اچھا آپ کام کر رہے ہیں. ابھی ریلی ہوپ کہ آپ جیسے ینگسٹرز اور آگے آئیں اور پاکستان کے کلچر کو، پاکستان کے علاقوں کو، پاکستان کی ٹورزم کو پروموٹ کریں. ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. صبح 8 بجے سے 9 بجے تک کی نشریات کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے سنسوڈائن ٹیلینار. Get your Rose ka dose. جو دے آپ کو انرجی، وائٹیلٹی اور بون اسٹرینتھ. Give your best ہر روز. سینسٹیوٹی کی وجہ سے لوگ اپنی عادتیں بدل دیتے ہیں، لیکن یہ اس بات کا حل نہیں ہے. یوز دا رائٹ پروڈکٹ. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. سینسوڈائن ریپڈ ایکشن اب 50 روپے کی بچت کے ساتھ. Hey, تم ہر روز انرجائز رہتی ہو. گڈ جاب. اتنا ہی آسان ہوتا ہے اپنا روز کا ڈوز. That has vitamin C, B6, D3 اور ضروری کیلشیم. Get your روز کا ڈوز. Give your best ہر روز. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. سینسوڈائن ریپڈ ایکشن اب 50 روپے کی بچت کے ساتھ. سب کچھ ہے ایک جگہ تو اب بے فکری کا چل زون. جو جی چاہے کروں میں کرتا جاؤں آن مائی اون. میرے ایک ٹیپ پہ چلتی ہے اب دنیا ساری. ڈھونڈ کر بھی نہ ملے گی ایسی آسانی. جب لائف موبائل ہو تو کیسے ہوگا کوئی بور. This is what we've all been waiting for. Full time mash کرو. زندگی کے لمحات اچھی یادوں میں ڈھل جائیں تو اس سے بہتر اور کیا بات ہوگی. ہم آپ کی یادوں میں خوشیاں شامل کرتے ہیں ہر ویکنڈ پر اپنے شو ویکنڈ ایٹ ہوم میں. اس میں آپ کو ستاروں کی چال سے لے کر ہیلتھ ٹپس، مزیدار پکوانوں کی ریسیپی اور دیگر مفید معلومات بھی فراہم کی جاتی ہے. اور آپ کی ملاقات کرائی جاتی ہے نامور سٹار سے. اپنے لمحوں کو خوبصورت بنانے کے لیے دیکھتے رہیے ویکنڈ ایٹ ہوم ہر ہفتہ اور اتوار صرف پی ٹی وی نیٹ ورک پر.
خواہش ناتمام کی کہانی جو دنیا فتح کرنے نکلی. یہ وہی جگہ ہے جہاں سے سکندر اعظم کا لشکر پہلی مرتبہ باجوڑ میں داخل ہوتا ہے. وہ آخری سفر جو ایک فاتح کا دردناک انجام بن گیا. کوہ ہندوکش کی تنگ گھاٹیوں سے بکران کے ساحلوں تک، گندھارا اور وادی سندھ کی سرزمین پر سکندر کا لشکر بڑی بڑی منجنیکوں کے ذریعے سے شہر پر پتھروں کی بارش کر دیتا ہے. سکندر اعظم اور اس خطے کے بہادر باسیوں کے درمیان خون ریز مارکوں اور مزاحمت کی ہزاروں سال پرانی داستان. پی ٹی وی کی ڈاکیومنٹری سیریز سکندر اعظم ایک خواہش ناتمام کا آخری سفر. سینسٹیوٹی کی وجہ سے لوگ اپنی عادتیں بدل دیتے ہیں، لیکن یہ اس بات کا حل نہیں ہے. یوز دا رائٹ پروڈکٹ. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. سینسوڈائن ریپڈ ایکشن اب 50 روپے کی بچت کے ساتھ. گیٹ یور روز کا ڈوز جو دے آپ کو انرجی، وائٹیلٹی اور بون اسٹرینتھ. گیو یور بیسٹ ہر روز. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. سینسوڈائن ریپڈ ایکشن اب 50 روپے کی بچت کے ساتھ. ہے تم ہر روز انرجائز رہتی ہو. گڈ جاب. اتنا ہی آسان ہوتا ہے اپنا روز کا ڈوز دیٹ ہیز وٹامن سی، B6، D3 اور ضروری کیلشیم. گیٹ یور روز کا ڈوز. گیو یور بیسٹ ہر روز. سینسٹیوٹی کی وجہ سے لوگ اپنی عادتیں بدل دیتے ہیں، لیکن یہ اس بات کا حل نہیں ہے. یوز دا رائٹ پروڈکٹ. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. سینسوڈائن ریپڈ ایکشن اب 50 روپے کی بچت کے ساتھ. رونا، میں شادی سے پہلے محبت کا قائل ہوں جو مجھے ہو چکی ہے. نکلا نا وہ سچا عاشق، پہنچ گیا نا تمہارے گھر تک. اچھی لگتی ہے، اچھی لگتی ہے. تو جا کے بتا دو نا اچھی لگتی ہے. اس کا کہیں کسی سے کوئی تعلق وغیرہ تو نہیں ہے؟ رونا کا تعلق مجھے پتا نہیں کیوں ایسا لگتا ہے جیسے ہماری زندگی میں کوئی اور ہے، تم شادی کسی اور سے کر رہی ہو. ویلکم بیک جی رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور اب گرمیوں کی چھٹیوں کے لیے سب پریشان ہیں کہ کیا کیا جائے. پیرنٹس بڑے پریشان ہیں بچوں سے کیسے جان چھڑائی جائے ایسے موقع پہ. تھوڑی دیر کے لیے گھر سے باہر بھیجنے کی بات کر رہی ہوں. جان چھڑانے سے میرا مطلب یہ جیسے ہم نے یوں کر کے دیکھا نا تو آئی لائک اوکے ذرا اس کو الیبریٹ کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ آج کل مجھے چیزوں کو واقعی الیبریٹ کرنا پڑا ہوتا ہے. یہ آج کل سے کیا مراد ہے آپ کی؟ آپ جو سمجھ نیند موسم آپ بات گرمی دیکھ رہے ہیں کیا حالات ہیں. گرمی آپ کے دماغ پہ چڑھ اگر 40 ڈگری سینٹی گریڈ عمر 40 ہے تو اوقات میں مطلب گھر کے اندر رہیں. 40 ایگزیکٹلی. اچھا جی آگے بڑھتے ہیں. آج کا ٹاپک ہے ہمارا ٹاپک یہ ہے کہ ہم کس طرح سے گرمیوں کی چھٹیوں میں اپنے بچوں کو پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز کی طرف لے جا سکتے ہیں. اسپیشلی جب ہم کہتے ہیں ٹیکنالوجی کا دور ہے تو ٹیکنالوجی کے اس دور میں اپنے بچوں کو کیسے پریپیئر کر سکتے ہیں, کن کن کورسز کی طرف لے جا سکتے ہیں. اسپیشلی جب ہم آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات کریں تو ہم کہتے ہیں جی اے آئی سیکھنا بہت ضروری ہے ہم سب کے لیے.
खैर दुनिया इतनी आगे निकल गई, हम अभी तक सोच ही रहे हैं कि बच्चों को सिखाना चाहिए, नहीं सिखाना चाहिए, क्या सिखाएं क्या ना सिखाएं, लेकिन चलें इट्स नेवर टू लेट। तो इन गर्मियों में किस तरह से बच्चों को AI की तरफ लेके जाया जाए, कितना ज़रूरी है, पेरेंट्स किस तरह से कर सकते हैं इसमें इनको हेल्प आउट, पेरेंट्स खुद अपने लिए क्या कर सकते हैं ताकि अपने बच्चों को भी एजुकेट कर सकें, स्पेशली अपने लिए जो टाइम मिल जाता है, रूटीन एक चेंज होती है, बच्चों के साथ टाइम हो जाता है। सो किस तरीके से आप अपनी जो है वो स्किल डेवलपमेंट की तरफ अपने आप को ले जा सकते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं जी, ट्रेनर हैं, लाइफ कोच है इरम रिजवी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं इरम? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। कैसा मौसम है? बहुत गर्मी है और ये आइंदा नहीं पहनूंगी कॉटन पे आ जाना चाहिए। अब वैसे वाकई आप कॉटन और लॉन, मैं यही सोच तो कॉटन भी चुभने वाली अब होती है। अब तो होता है जो पुराने नहीं होते इस मौसम के अंदर, वाकई ऐसे होता है कि जो 10 साल पुराने अगर आपको पूरे आ जाएं कपड़े तो उस लिहाज से मुझे भी आ जाते हैं। किसी भी लॉन होती है ना वो अब घर में काम आ रही है। मुझे तो यही लग रहा है, बिल्कुल भी बहुत ज्यादा गर्मी है। यस, ऑन एंड ऑफ सिचुएशन ऐसी है, और गर्मी बड़ी भी है और बच्चे सर पे हों और छुट्टियां हो गई हों तो फिर और भी, क्योंकि छुट्टियां बच्चों की हुई है ना, पेरेंट्स की तो ज़्यादा नहीं हुई है। बिल्कुल। आपका वैसे टाइम कैसा गुजरा है इस वक्त जब बच्चों की छुट्टियां हो गई हैं? तो अच्छा, मैं तो हमेशा से बेचारों पे बड़ा जुल्म रखा हुआ है। ठीक किया। इवन जब इनके स्कूल थे तो दे आर प्रीटी पैक्ड, घर आने के बाद दे आर ऑलवेज इन अ रूटीन। तो जब छुट्टियां आती हैं, वीकेंड आते हैं, तो बच्चे यूजुअली कंफ्यूज हो जाते हैं, अब क्या करें, आज क्या करना, हर थोड़ी देर में आ रहे होते हैं, आज क्या करना है। सो इट हैज़ टू बी वेरी पैक्ड अप एंड डिसिप्लिन्ड, क्योंकि अदरवाइज तो ये PS वाले बच्चे बन जाएंगे। सही बात है। और रील्स पे बैठ जाएंगे। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप थोड़ी सी, माना कि आपको स्कूल में भी छुट्टियों की फीस देनी पड़ती है, बट देन एक बजट आप अपना रखा करें समर्स का, विच इज़ फॉर कोर्सेज फॉर देम। और कोशिश करें कि जो शाम का टाइम आ रहा है उसमें 6 बजे 5:30 के बाद जो है वो बैडमिंटन हो जाए, टेनिस हो जाए। 60 to 90 मिनट्स का लाजिम फिजिकल स्पोर्ट्स होना चाहिए, सो दैट दे डोंट गेट इनटू एंजाइटी एंड डिप्रेशन, क्योंकि वो दोस्तों से दूर हो जाते हैं। और ये देखें सबके लिए कितना इंपॉर्टेंट हो गया, क्योंकि बच्चों की छुट्टियां हैं, आपको टेंशन नहीं है ना सुबह स्कूल भेजने की। तो शाम के वक्त अगर आप कहीं खेल के थक भी रहे हैं तो आपको कोई टेंशन नहीं है। बिल्कुल। और वैसे आप थक नहीं रहे होते, आप बेसिकली एनर्जाइज ही हो रहे होते हैं। तो बच्चों के साथ आपकी अपनी फिजिकल एक्सर्शन हो जाती है इसी बहाने। इनफैक्ट आप नोट करेंगे कि गलियों में रात को 11-12 बजे खाने के बाद बैडमिंटन और गेम चल रहे होते हैं, जहाँ स्पेसेस होते हैं आप उसे यूटिलाइज कर रहे होते हैं। बाहर जो है वो कुर्सियां लगा के सब बैठे इकट्ठे बात कर रहे होते हैं, क्योंकि मौसम उसी टाइम का कि रात माशाल्लाह थोड़ी बेहतर है। तो आपको चाहिए कि वो फिजिकल एक्टिविटीज आप उनकी रखें रात की, मतलब डिनर करें, उसके बाद वॉक पे निकलें, अगर स्विमिंग का ऑप्शन है तो बहुत ही अच्छी बात है, गेम खेलें। दिन जो है आपका पूरा प्लान होना चाहिए इन कोर्सेज। फाइनेंशियल लिटरेसी क्या होती है, मार्केटिंग क्या होती है, एडवर्टाइजिंग क्या होती है, ऑपरेशंस क्या होता है, बड़ा बेसिक सा। और इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल करने के लिए ज़रूरी है, शाम को 5-6 बजे आप अपने बच्चों से कहें बाहर लीमू पानी का स्टैंड लगा लो, और अपनी कम्युनिटी में मैसेज डाल दें कि भाई ये बच्चे जो हैं ये ट्राई कर रहे हैं, प्लीज़ आके सपोर्ट करें, 100 रुपए का एक ग्लास है एंड जस्ट डू दैट। अच्छा, ऑरेंज का कर लिया, माल्टो का सीजन आ रहा है, मैंगो के फ्रूट बाउल्स हैं, तो आप उनको सिखाइए कि ये रॉ मटेरियल है, इसमें इतना हमने प्रॉफिट डाला, ये हमारे मशीन की कॉस्ट है, ये स्टैंड है, ये ग्लास की कॉस्ट है, तुम्हें इतने में बेचना है। अच्छा, जब नहीं बिक रहा तो बोलो जाओ मोहल्ले में। अच्छा, देखिए कैसे फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस इस तरह बच्चों को सिखाया है। और ये थोड़ा सा एक फ्लेवर है कि वो 1000 रुपया कितना मुश्किल है कमाना, थोड़ा सा फ्लेवर होता है ये सिर्फ ना, कि मतलब ये जो बड़े आराम से आप जाके कहते हैं ना ये वाली चॉकलेट ये वाली चीज और उठा लिया 1-2 हज़ार का, हम वैसे ही बच्चों को बाय द वे ऐसी खर्च कर देते हैं। अच्छा, हमने ज्यादा बच्चों को किया, हमने ज्यादा किया, हमारे अम्मा अब्बा नहीं करते थे, हमारे अम्मा अब्बा तो नहीं करते थे, हमें तो नहीं, इसलिए हमें ना वो बड़ी वैल्यू है वो जो हम तो इरम पॉकेट मनी हर मंथ की हम जमा कर रहे होते थे, जमा करते और पता नहीं कितने महीनों के बाद जो चीज हमें चाहिए होती थी वो हमें मिलती थी। और ये बड़ी चीज हमारे लिए फायदेमंद हुई, वो इस तरह से फायदेमंद हुई कि अब हमें चीजों की वैल्यू का पता है, हमें कदर है, हम फजूल खर्ची नहीं कर पाते। मुझे ना एक चीज थोड़ा सा स्टडी भी करना है कि बच्चों ने ये स्टार्ट कर दिया है कि अपनी पॉकेट मनी बांट के भी आ जाते हैं। अच्छा, वो एम्पैथी लेवल बड़ा हाई हुआ है, एम्पैथी लेवल हाई हुआ है। यस, तो उनको 1000 रुपए दिया कि तुम्हारे लिए तुम्हारा अच्छा ये आया है, तुम कल घर से ये ले जाना और तुम अपना जूसेस वहां से लेना। वहाँ पे कितने बचे नहीं बचे, क्या किया, वो मेरी क्लास में 2 थे, उनके पास कुछ नहीं थे, मैं उनको देकर आ गई। अब मुझे समझ नहीं आता, मैं सोच रहा सिर्फ मैं इसको फेस करूं, मेरा जो बेटा है ही इज डूइंग दिस, वो क्या करता है, पहले वो पूरा दिन जिद करता है कि अच्छा मुझे ये चीज चाहिए, जिस पे हम पूरे पहले उसे डिस्कस करते हैं। मैं कहता हूँ या तो मैं तुम्हें कन्विंस करूंगा दैट यू डोंट नीड इट, और यू कन्विंस मी दैट यू नीड इट। अच्छा, वो मुझे कन्विंस मोस्टली कर लेता है कि अच्छा मुझे इसलिए चाहिए कि मैंने ये करना है, ये करना है, ये कर, ठीक है मैंने आपको चीज ले दी, नेक्स्ट डे वो चीज नहीं होती, मैं कहता हूँ कहाँ गई, मैंने उसको दे दी, क्यों? मैं कहता बाबा शेयरिंग इज केयरिंग, मैंने कहा आई एग्री शेयरिंग इज केयरिंग, बट दैट डजंट मीन कि जो चीज आप आज ले रहे हो आप कल वो भी गायब, आज लो फिर वो भी गायब, आज नहीं वो भी गायब, पैसे ले गए। मतलब
اب سٹوری تو مائنڈ میں آ گئی ہے کہ میری بھابھی نے ایک دفعہ پیسے دیے میری بیٹی کو, کسی اس نے پہلا روزہ رکھا تھا, تو نیکسٹ ڈے مجھے آئی پیزے کا ڈبہ پکڑا ہوا ہاتھ, میں نے کہا شاید کوئی پارٹی وارٹی اسکول میں ہوگی. اس نے کہا کہ بابا وہ آج پیزا پارٹی. میں نے کہا اچھا تو پورا پیزا آپ نے مطلب آپ کو ملا, پورا پیزا ملا؟ کتنی وہ تو میں نے بائی کیا. میں نے کہا پورا پیزا کیسے بائی کیا؟ اس نے کہا میرے پاس پیسے تھے. میں نے کہا کہاں سے تھے؟ اس نے کہا کل چاچی نے دیے تھے. میں نے کہا کیا واٹ, گئی ہے پورا پیزا باکس لیا پارٹی کے واپس. میں نے کہا کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے؟ اچھا پیسوں کی ویلیو کا نہیں بچوں کو پتہ. اسی لیے اٹس امپورٹنٹ کہ وہ آپ ان سے نا پیسہ ایک تو خرچ کروائیں, دوسرا جب بھی آپ ان کو باہر لے کے جائیں, ان کی جو عیدی کے پیسے نا, دا مومنٹ وہ بولے ہیں کہ LOL ڈال چاہیے تو یہ چاہیے, ہاں بیٹا آپ کا پرس کھولو اس سے پیمنٹ کرو, چپس بھی چاہیے تو اس سے کرو. آپ دیکھیں گے بہت سی دفعہ وہ پیسے واپس کر لیں گے, اچھا رہنے دیں, اچھا رہنے دیں. منی باکس کا بڑا اچھا ایک منی باکس کا ایکٹیویٹی ہے یہ, اور آپ اس کو لاک رکھا کریں. لیٹ دیم فیل دیٹ کہ یو نو آپ کو جو پیسہ ملا ہے اس میں سے 20% آپ سیو کریں گے, 80% آپ یہاں لگائیں گے, اتنا آپ اپنے اوپر خرچ کریں گے, اتنا بھائی بہنوں کے لیے کریں گے. تو وہ 1000 روپے کا آپ ان کو ہر دفعہ جو ہے وہ بنائیے باکسز اور اس میں سکھائیے. اور انٹرپرینورشپ کی یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اٹس کالڈ بڈنگ, کہ آپ شروع کا جو کھلنے سے پہلے پھول جو ہوتا ہے نا, کہ اس میں شوق ڈالیں. اور بہت کامن ہے بائی دا وے, US یورپ میں بہت کامن ہے, چھوٹے چھوٹے سے بچے شروع ہی لیمو پانی سے کرتے ہیں کہ وہ بڑا کاسٹ افیکٹو ہے. اس کے علاوہ بیکنگ کرا دیں. اچھا جب بیکنگ آپ کرائیں گے تو پھر آپ کا اس کے ساتھ 1 2 3 گھنٹہ گزرے گا. اچھا پیشنس ہوگا کہ آپ کو ویٹ کرنا ہے 60 منٹس, پھر اس کی ٹھنڈا ہو, اس کے اوپر کریم لگانی, اور پھر آپ پکچر کھینچیں, پکچر کیسے کھینچ کے اس کو ڈالیں. یہ سارا کچھ میں آپ کو بتاؤں 4-5 سال کا بچہ مل کے آپ کے ساتھ کر سکتا ہے بالکل آرام سے. 3 سال والے کو تو باندھ کے رکھے نا, میرا ہے نا, اس کو باندھ کے رکھنا پڑتا ہے, وہ نہیں آتا کسی چیز میں. لیکن ہم زیادہ دیکھتے ہیں آپ کی اور آپ کی بیٹی کی بانڈنگ ماشاءاللہ, بارش ہے تو ہمیں ویڈیوز نظر آ رہی ہیں, آپ لوگ یو آر پلینگ, یو آر ٹاکنگ, بہت سیریس ٹاپکس پہ بھی یو آر ڈسکسنگ. وار پہ آئی ریمبر آپ نے بہت اچھی ویڈیو بنائی تھی اپنی بیٹی کے ساتھ. تو یہ کتنا امپورٹنٹ ہے, کنٹمپریری ایشوز کو ہی آپ بچوں کے لیول پہ ڈسکس کرتے ہیں, اور ایکچولی وہ بچہ تو سیکھ رہا ہے, آپ کے کانٹینٹ کی وجہ سے بہت سے اور لوگ سیکھ رہے ہوتے ہیں. دیٹس واٹ ریسپانسبل کانٹینٹ. اینڈ آئی تھنک یہ بھی ایک چیز ہے جو آپ کو ٹرائی کرنا چاہیے اس سال. آن لائن بہت سارے ہیں, اب فزیکل بھی میں ایک اسٹارٹ کرنے والی ہوں, جس میں اگین 7-8 سال کے بچوں سے لے کے 18 جو ہے پھر لیگل ہو جاتا ہے. اس کے بیچ کے بچوں کا ہفتے میں 1 دفعہ یا 2 ہفتے میں 1 دفعہ مل کے پبلک سپیکنگ کی پریکٹس ہے. آپ یہ ڈھونڈیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, ہر چیز آن لائن کورسز پہ نہ ڈالیں. کچھ ٹائم پہلے تک جب میں بات کرتی تھی میرا بڑا بلیف تھا اور آن لائن کورسز, لیکن اب میں نے کچھ عرصے سے اس کا کوالٹی تھوڑا سا اسیس کی ہے. تو آپ تو چھوڑ دیتے ہیں, ہاں آپ تو بچہ چھوڑ دیتے ہیں 1 گھنٹا, تو اس میں جو ہے 50% آف دا ٹائم تو بچے نہیں ہینڈل ہو رہے ہوتے, کیونکہ زوم پہ ہوتا ہے, یو نو اٹس آن ٹیکنیکل ایشوز بھی آ رہے ہوتے ہیں. زیادہ اچھا یہ تھوڑا سا ایک مطلب 5 کلومیٹر کی رینج میں, 10 کلومیٹر کی رینج میں آپ کے یہ اسمرف والے ہو گئے فٹ بال کے لیے, پھر آپ بیڈمنٹن کے لیے بھیجیں. ہارس رائڈنگ ان کو ذرا 4-5 کلاسز کرا دیں, جس میں صرف گرومنگ ہو جانور کے پاس. ابھی تو ویسے بھی جو عید کا وہ ہوا ہے تو اس کی وجہ سے بچوں کی ویسے ہی وہ ایمپیتھی بڑھ گئی ہے, یو نو, جانوروں کو لے کے. گیٹ دیم فار ہارس رائڈنگ. اور یہ سب تھوڑا سا ٹرائی کریں کہ کوئی نئی چیز ان کا ہر سمر ہونا چاہیے. میرے ابو کی ماشاءاللہ بڑی اچھی بات یہ تھی کہ ہم اس وقت بہت چڑھتے تھے نا, ابو ریلیکس نہیں کرنے دیتے, لیکن ہم نے ایک سمر میں پورے کراٹے کیے. سو ہی وینٹ اپ ٹو یو نو جتنا ہو سکا پرپل بیلٹ تک میں گئی. ایک سمر میں اس کے کورسز تھے, سافٹ ویئر کورسز تھے, اینڈ آئی واز ویری ینگ, آئی واز 13-14 ایئرس. ایک سمر میں ہارڈ ویئر کرا دیا, ایک سمر میں جرنلزم کا کرایا, یو نو وہ فاسٹ رائٹنگ اینڈ آل دیٹ. ایک دفعہ مطلب کچھ نہ کچھ ابو اور ہم کہتے تھے کہ اس دفعہ میں ریسٹ کرنے دیں, کچھ نیا سیکھ لیا, اور ہر سال نیا تھا. اینڈ آئی ایم شور یہ ساری چیزیں آج کام آتی ہیں. آج میں سوچتی ہوں کہ وہ جو پریشر تھا دیٹ ہیز میڈ اس واٹ وی آر. تو ہم لوگ جس لائن میں بھی گئے ہیں ہم سارے بھائی بہن, تو ہم نے ان میں سے کسی ایک چیز کو سلیکٹ کر لیا. اس ٹائم تو غصہ آتا ہوگا, مطلب چڑچڑاپن آتا ہوگا, بٹ سونے کیوں نہیں دیتے صبح صبح کلاس رکھ دیتے. اب یہ سمجھ آتی ہے کہ اچھی بات ہے کہ سونے نہیں دیا اس ٹائم پہ اور آج کچھ کر. اچھا ارم, ایسے میں پیرنٹس کا خود ایکٹیو ہونا کتنا ضروری ہے, بیکاز بچے تو وہی اڈیپٹ کرتے ہیں جو ان کے ارد گرد ہو رہا, جو ان کے گھر میں ہو رہا ہوتا ہے. پیرنٹس خود اگر فون پہ لگے ہوئے ہیں, خود ان کو کوئی خاص انٹرسٹ نہیں ہے, خود لیزی ہیں, گھر کے اندر کوئی پروڈکٹیو بات نہیں ہو رہی, کوئی پروڈکٹیو ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی, سو بچوں کو آپ کیسے موٹیویٹ کریں گے؟ بچے تو انزائٹی ڈپریشن کی طرف بھی جائیں گے چھٹیوں میں. بالکل. آپ دیکھیں جب آپ کی یہ ہیبٹ ہے نا کہ بچہ آپ کے پاس آیا اور آپ فون پہ تھے اور وہ کچھ کہہ رہے, 1 سیکنڈ ٹھہرو,
और आप एक वीडियो के लिए उसको 1 सेकंड ठहरो कह रहे हैं. इट्स नॉट कि यूर ऑन अ कॉल, कोई जूम मीटिंग चल रही है, कुछ है, आप एक रील के लिए उसके लिए रील के 1 सेकंड 1 मिनट में देख रहा हूँ. अच्छा फिर या तो व्हाट्सएप पे लगे हुए हैं आप, विच इज थोड़ा कैचअप करने में. द किड्स आर लर्निंग दैट. आपने बहुत अच्छा कहा कि दे सी दैट. आपका टाइम पास ये है कि टीवी चल रहा है और आप साथ में फोन भी यूज कर रहे हैं. बाय द वे अब तो मूवीज भी एक एलिमेंट उसका एक आ गया है, जहन में नहीं आ रहा कि मूवीज ऐसी बननी चाहिए कि आप मोबाइल साथ में देख सकें. अब मूवीज का जो है ना अटेंशन स्पैन और उसमें डिटेल आप इतनी रखें कि जो ऑडियंस है कितना जो है वो उसके साथ फोन भी देख सके. ये नहीं अगर बहुत टेक्निकल मूवी होगी तो दे आर लूजिंग आउट ऑडियंस. अच्छा. क्योंकि खासतौर से जो घर से देखते हैं ना, नेटफ्लिक्स एंड प्राइम पे एंड ऑल देखते हैं, क्योंकि अब बहुत सारी आवाम सिनेमा के बजाय वो प्रेफर कर रही है. बहुत अच्छा सेटअप घर पे हो गया है. सो दे वांट पीपल हु कैन एक्चुअली वॉच, साथ मूवी चल रही है और साथ स्नैपचैट भी चल रहा हो, कुछ चल रहा हो, साथ में मूवी भी हो, तो बहुत टेक्निकल होगी, दे लूज द ऑडियंस. मूवी बंद हो जाती है थोड़ी देर में, तब ये भी प्रॉब्लम है. सो इफ यू डू दिस, किड्स आर गोइंग टू फॉलो दैट. किताब पढ़ो किताब पढ़ो किताब पढ़ो, लेकिन आप पढ़ते हुए दिखते नहीं. आप क्या दिखाई दे रहे हैं? 7 बजे के बाद जो है हम सारे साथ बैठ के 1 घंटा जो है अपनी अपनी एक बुक पढ़ें. तो क्या बड़ों के लिए जरूरी नहीं है कि वो AI के कोर्सेज करें? उनके लिए बहुत जरूरी है वो कैचअप करें, क्योंकि अब तो टाइम ही वो नहीं रहा जो हम कहते थे ना कि मैंने पढ़ाई कर ली, खत्म. 85% जॉब्स जो 2030 में आने वाली हैं, दे आर नॉट अवेलेबल राइट नाउ. ओके. 85% जॉब्स ये वो होंगी जिसका अभी हम सोच भी नहीं सकते कि क्या होंगी. नई जॉब्स आ जाएंगी में. जी, जस्ट मतलब सिर्फ 5 सालों में 85% ऑफ जॉब्स वुड बी दोस जॉब्स जो कि भी एग्जिस्ट नहीं करती. उसकी तैयारी करनी है, प्रिपेयर करना है अपने आप को सिर्फ 5 साल बाद के एनवायरनमेंट के लिए. तो आप सोचें, ये बच्चों का चैलेंज नहीं है, ये हम लोग जो मिड एज वाले हैं और जो लोग समझते थे कि मेरी नौकरी 60-65 तक रहेगी, वो नहीं रह सकती. अब हमारा वर्क पेस का स्पैन कम होता जाएगा क्योंकि हम अडेप्ट नहीं कर रहे. आप उन लोगों में आ जाएंगे जिसको AI ने रिप्लेस कर दिया. इसलिए बच्चों में AI का इंटरेस्ट किसी भी जगह पे वो हो. डिजाइनर है, उसको कैपकट और क्या कहते हैं कैनवा के कोर्सेज करवाएं. अगर वो राइटर है, उसको उसी के थ्रू करवाएं कि AI कैसे यूज करे. AI को उनका टूल बनाएं कि यूज करें AI को और अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाएं. बिल्कुल. ताकि कम वक्त में आप ज्यादा अच्छा काम कर सके. तो AI तो मतलब सीखनी है ना. कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है. नो अदर ऑप्शन. AI और AI. जैसे जब पेपर रिप्लेस होना शुरू हुआ था, अनफॉर्चुनेटली अभी भी पाकिस्तान में बहुत सारी जगहें जहाँ पे वो ऑनलाइन डाल भी रहे होते हैं और साथ में पेपर भी जा रहा है, ऑडिटिंग के लिए चाहिए. जरूर ऐसा हो रहा है. लेकिन अब देखिए, जैसे पेपर जब रिप्लेस हो रहा था और MS ऑफिस सब आया था, एक शोर मचा था कि नहीं इसमें तो मिस्टेक होगी, तो टाइपिंग का मसला होगा, लाइट चली जाएगी. आज हम सोच सकते हैं हमारे सारे जो ये काम चल रहा है सब ऑटोमेटेड है. ये भी वही टाइम है. सो अब किस तरह हम जो हैं 20 सालों में चेंज हो चुके हैं, तो अगले 5 सालों में, क्योंकि स्पैन कम हो गया है, 5 सालों में थिंग्स वुड बी सो डिफरेंट. अच्छा 5 आप कह रही हैं, मुझे तो अब जितनी तेजी से दुनिया आगे जाती हुई दिखाई दे रही है ना, every 2 weeks you can feel that. एग्जैक्टली. सो आप विद इन 2 years भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो एक ऐसा चेंज होगा जो कि आप वाकई कहेंगे कि हमने तो सोचा ही नहीं था. अभी तो हम इसके बारे में बात कर रहे थे कि कई सालों में ऐसा होगा, और वो बहुत जल्दी होना शुरू हो गया. और आपको चाहिए बच्चे जब ये कोर्सेज करें, ये कोई क्लासेस ले रहे हैं, ये घर में वापस बैठ के थोड़ा सा, अगर आप उनको नहीं डाल सकते टोस्ट मास्टर्स और इन चीज़ों में, फ्राइडे को जो है हम शाम को प्रेजेंटेशन होगी. तो प्रेजेंटेशन के लिए वो पावर पॉइंट या कैनवा यूज करो. बताओ तुमने क्या पढ़ा, क्या किया. वो जो किताब भी पढ़ी अगर, तो उनका एक वो होना चाहिए, एक बाकायदा एक जैसे प्रोजेक्ट है, और तुम इसको प्रेजेंट करो, और जो अच्छा करेगा उसकी पसंद की जगह पे जाएंगे खाना खाने. तो आप उसमें रिवॉर्डिंग, बिल्कुल रिवॉर्डिंग रखें, उनसे बिजनेस करवाएं एक दिन. और एक कम्युनिटी जिधर भी आप रहते हैं, आप कहें कि भाई हर वीक जो है ना, इस दिन सारे बच्चे जो है अपनी एक चीज बनाएंगे और हम सपोर्ट करेंगे. अच्छा, अब ये से बहन भाई ने शुएब, ये होता है कि आप, क्योंकि आप हम समर वेकेशन से बात करें तो कजन्स बच्चों के, वो आप अपने भाइयों के बच्चों के पास अपने बच्चों को लेके जाएं, उनको बुलाएं. आप फैमिली के अंदर एक कंपटीशन करवा सकते हैं, एक सेफ स्पेस में खुद करवाएं, ताकि हेल्दी कंपटीशन कराएं. बल्कि उसमें आपकी बॉन्डिंग बड़ी अच्छी डेवलप हो रही होती है, बजाय इसके कि आप सिर्फ खेलते हुए लड़ेंगे. आप एक हेल्दी एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे होंगे. थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. बड़ा जबरदस्त ये मौजूद था और इस पर अमल भी कर रहे हैं. सिर्फ सुनना नहीं होता, इस पर अमल करना होता है, इंक्लूडिंग अस. हमें भी करना जाहिर है. एक ब्रेक की तरफ पढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे. रहिए हमारे साथ. ये है राइजिंग पाकिस्तान. Get your रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज.
सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन अब 50 रुपए की बचत के साथ. Get your रोज का डोज. जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन अब 50 रुपए की बचत के साथ. हे, तुम हर रोज एनर्जाइज रहती हो. गुड जॉब. इतना ही आसान होता है अपना रोज का डोज. That has vitamin C, B6, D3 और जरूरी कैल्शियम. Get your रोज का डोज. गिव योर बेस्ट हर रोज. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन अब 50 रुपए की बचत के साथ. गूंजती गरजती बरसती छम वाटरफॉल. जब सर्दियां अरूज पे होती हैं दिसंबर और जनवरी में, यहाँ पे अंधेरा हो जाता है, सूरज की रोशनी बहुत कम पड़ती है. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन अब 50 रुपए की बचत के साथ. हे, तुम हर रोज एनर्जाइज रहती हो. गुड जॉब. इतना ही आसान होता है अपना रोज का डोज. That has vitamin C, B6, D3 और जरूरी कैल्शियम. Get your रोज का डोज. गिव योर बेस्ट हर रोज. सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन अब 50 रुपए की बचत के साथ. कॉमेडी में, एक्टिंग में, राइटिंग में, हर जगह पे वो अपना नाम मनवा चुकी हैं. कभी यहाँ, कभी वहाँ, कभी कहीं, कभी कहीं. एक ही सीरियल में इतने कैरेक्टर्स. इतनी मोहब्बत मिलती है. रूह अफ़ज़ा कहाँ चली गई थी आप? यार, आई वेंट टू लंदन टू सी द किंग. एज अ मदर सख्त हैं या नरम हैं या? सख्त तो हैं, लेकिन सोशल मीडिया में एक्टिव रहना कितना इम्पोर्टेंट? आजकल वो बहुत चहक रही हैं. सितारों का जहां.
वेलकम बैक। जो राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। एक बहुत ही अहम पेशरफ जो कि पिछले कई दिनों में हमने देखी, जिसका इंतज़ार बहुत सारे लोगों को था, और मैं इसको अहम इसलिए भी कहूँगी क्योंकि वाकई कुछ चीज़ें हमें शायद बहुत हम नॉर्मलाइज कर देते हैं, बट जिस पर गुजर रही होती है उसको बहुत बेहतर पता होता है कि एक्चुअली हो क्या रहा है। मैं बात कर रही हूँ एक बिल की, और यकीनन इसका अंदाज़ा आप सबको भी होगा कि सेनेट में जो कम उम्र लड़के लड़कियों की शादियों की बात थी, लड़कियों की शादियों की बात थी कि 18 साल से कम उम्र लड़कियां जो हैं उनकी शादी जो है वो नहीं हो सकती। सो उस बिल जो वो पेश किया गया था उसकी मंजूरी दी गई। अच्छा, अब ये अहम पेशरफ इस वजह से भी थी क्योंकि वाकई एक छोटी बच्ची अगर है, लेट्स सपोज 14 साल, 13 साल, 17 साल, 18 साल, 16 साल, 17 साल, उसको क्या पता कि एक्चुअली घरदारी क्या है, उसको क्या पता कि शौहर क्या है, उसे क्या पता कि आज के दौर के लिहाज से जिस तरह से चैलेंजेस हमें नज़र आ रहे होते हैं उसने किस तरह से घरदारी को लेकर चलना है। तो जाहिर है एक कन्फ्यूजन की स्टेट में एक लड़की या वो कपल उस शादी को किस तरह से लेके चल सकता है। सो ये एक बहुत अहम सवालात थे, बहुत अहम पॉइंटर्स थे जिनको रखा गया सामने, और इसके पेश नज़र जो है वो इस बिल की मंजूरी दी गई है। अब ऐसे में 18 साल से कम उम्र जो बच्चियां हैं उनकी शादी पर अगर निकाह ख़्वाह वो निकाह पढ़ाएगा तो उसको 1 साल जो है वो कैद और उसके बाद जुर्माना वो भी अदा करना होगा। और एट द सेम टाइम जो लड़का उससे शादी करेगा 18 साल से कम उम्र लड़की के, उसके लिए 3 साल की कैद बामुशक्कत और उसके साथ जुर्माना भी उसको अदा करना होगा। सो ये बड़ी सख्त किस्म की का जो कानून है वो हमें नजर आ रहा है इसके अंदर, और यकीनन मैं इसको बहुत अहम पेशरफ्त कहूंगी। बिल्कुल, बड़ा इंपॉर्टेंट है। सादी सी बात है कि अब इस्लामाबाद में 18 साल से कम उम्र का कोई लड़का और लड़की शादी नहीं कर सकते, चूंकि ज़रा ये बहुत इंपॉर्टेंट मामला था जिसको देखा गया है। आज इस पर बात भी करते हैं, इसकी इम्प्लीमेंटेशन पर बात भी करेंगे, क्योंकि जब हम कहते हैं ना कि 18वीं तरमीम, उसके बाद सूबों के मामलात, अपना अपना कानून, अपने अपने बिल, सारे मामलात, ज़रा सिंध में सबसे पहले ये हुआ था कि 18 साल से कम उम्र बच्चियों की शादी नहीं हो सकती थी। उसके बाद हमने बाकी सूबों में देखा है कि वहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता प्रोग्रेसिव अप्रोच आ रही है, चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। बट अभी जिस तरह इस्लामाबाद में इसका इतलाक, उसकी हम बात करते हैं, तो 18 साल से कम उम्र बच्चियों की शादी अब नहीं हो सकती। सभी ने डिटेल से बता दिया आपको कि उसमें क्या क्या जुर्माने, क्या क्या कैद हो सकती है। इस पर बात करेंगे जो बच्चों के हकूक़ के लिए काम कर रही हैं, महविश कियानी साहिबा, उन्होंने आज हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आज मधु करने के लिए। बहुत शुक्रिया आपके आने के लिए महविश। ये बहुत इंपॉर्टेंट मामला जिस पर आज हम बात भी कर रहे हैं, चंद दिनों से इस बच्चों की बहुत बात भी हुई है। आपने चूँकि बहुत बच्चों के हकूक़ के लिए काम भी किया, आप इस पेशरफ को किस निगाह से देखती हैं? अच्छा, मैं तो समझती हूँ जैसे कि आपने भी कहा कि बहुत मस्बत रवैया है ये, और इसकी साथ साथ इसी तरह जैसे आप कह रहे हैं इस कानून की अमल दरामद भी हो जाए तो हमें और इससे ज़्यादा क्या चाहिए, बहुत बड़ी ब्लेसिंग होगी। क्योंकि हम लोग रिपोर्ट्स में देखते आए हैं, अभी तो खैर कोविड के बाद ये रिपोर्ट्स का जो हमारे पास स्टेटिस्टिक्स हैं वो बहुत ज़्यादा हो गए हैं, लेकिन उससे पहले की सिर्फ मैं अगर बात करूँ 2017-18 तक की, तो 18.3% जो बच्चियां हैं उनकी 18 साल से भी पहले ही शादी हो जाती थी। और उसकी वजह से आपको पता बहुत सारी पेचीदगियाँ हैं, जेंडर बेस्ड वायलेंस हो जाता है, देन ऑब्वियसली अगर वो अर्ली प्रेगनेंसीज हैं तो उसमें कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं, और मैटरनल मोर्टेलिटी रेट भी इस वजह से बहुत ज़्यादा हाई है। तो इसकी वजह से एजुकेशन तो ड्रॉप आउट हो ही रहा है, हेल्थ के ऊपर भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। तो इसको देखा जाए तो ये बहुत अच्छी और जो है एक अहम पेशरफ्त हुई है, जिसकी वजह से अब ऑब्वियसली जैसे हम कहते हैं कि आईडी कार्ड जब तक नहीं होगा तो आप ड्राइविंग लाइसेंस हासिल नहीं कर सकते। तो वही बात है कि अगर 4 पहियों की गाड़ी नहीं चला सकते तो वो जिसके जो इकाइयाँ ही 2 लोग हैं वो इस तरह की एक जिंदगी की गाड़ी कैसे चला सकते हैं, आपकी एक तरह से चेंज हो जाती है। बिल्कुल, तो इस तरह से देखा जाए तो ये बहुत ज़रूरी है। और अब ये होगा कि ऑब्वियसली मिनिमम एज जो है 18 कर दी गई है लड़के और लड़की दोनों के लिए। ये बहुत एक अच्छी बात है, क्योंकि इससे पहले लड़की को 16 साल की उम्र में, क्योंकि कहते हैं हम प्यूबर्टी हिट कर जाए तो ऑब्वियसली लड़की की शादी कर देनी चाहिए। तो ये एक बहुत अहम पेशरफ्त हुई है। और इसी के साथ साथ इस कानून में जो अच्छी चीज़ हुई है कि बच्चे की एज भी डिफाइन कर दी गई है, क्योंकि हमारे डिफरेंट लॉज डिफरेंट बात करते थे। अब जब हमने आइडेंटिफाई करके बता दिया कि 18 साल से कम उम्र की शादी नहीं होगी, इससे पहले हमने यानी कि बता दिया कि 18 से बिलो जितने भी लोग हैं, लड़का है या लड़की है, वो बच्चे की कैटेगरी में आते हैं, तो उसके बाद वो अडल्ट होते हैं। तो मेरे ख्याल में कि ये बहुत एक अच्छी और मस्बत बात है। अच्छा, और ये भी एक बड़ी अच्छी चीज़ है कि जो आईडी कार्ड है उसको मैंडेटरी कर दिया गया है जी, कि निकाह ख़्वाह के पास आईडी कार्ड दोनों फरीकेन का होगा तो उसके बाद वो निकाह पढ़ा सकते हैं, नहीं पढ़ा सकते। क्योंकि बहुत सारे इलाकों में हम देख रहे होते हैं, ऑनेस्टली इसके बारे में बात बहुत ज़रूरी है करना, कि निकाह पढ़ा दिया जाता है, फिर भी जी लोगों ने कह दिया जी माँ बाप राजी हैं तो क्या हो गया इसमें। लेकिन ये अच्छा है कि इसमें सज़ा मुकर्रर की गई है। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखें जैसे आपने भी फरमाया
بالکل ایسا ہی ہوتا تھا کہ نکاح خواہاں کو کچھ پیسے دے کے کہہ دیا جاتا تھا کہ ٹھیک ہے نکاح پڑھا دیا جائے یا جو بھی ہے. اب جب اس کو بھی قانون کی مد میں آپ لے آئے ہیں, اس کے لیے بھی سزا بھی ہے جس میں اوبیسلی امپریزنمنٹ بھی ہو سکتی ہے یا اسے فائن بھی ہو سکتا ہے, زیادہ سے زیادہ 1 سال کے لیے اسے جیل میں بند کیا جا سکتا ہے, 1 لاکھ روپیہ فائن ہو سکتا ہے. تو اوبیسلی وہ اب میک شور کرے گا کہ دونوں فریقین کا آپ کے پاس ID کارڈ ہو. اور اوبیسلی ہم جب بات کرتے ہیں نکاح کی, نکاح بیسیکلی ایک وہ کانٹریکٹ ہے جو کہ کنسنٹ کے ساتھ کیا جائے, اس میں آپ کی میجورٹی یعنی کہ بلوغت ہونا ضروری ہے اور ویل بینگ ہونا ضروری ہے. تو دیکھا جائے تو آپ نے جو اسلام کے بھی جو پیرامیٹرز ہیں اس کو بھی اس کے اکارڈنگ فالو کر لیا, تو میرے خیال میں یہ بہت اچھی پیش رفت ہے. بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے ایسے کسی بھی ڈیسیژن کو لیتے وقت آپ ریلیجیس جو ایلیمنٹ ہوتا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ اس کو بھی مد نظر رکھ رہے اس وقت ہمارا قانون پاکستان کا دیکھا جائے تو وہ ہے شریعت کے, ہمارا کانسٹیٹیوشن بھی ایسے نا, اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے تو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے وہ بھی ذرا ڈرائیوڈ ہے نا فرام دس. اچھا ایسے میں چونکہ ہم نے سندھ سے متعلق جب یہ بات کی کہ وہاں پہ قانون آلریڈی ہے, لیکن سٹل ہم نے کچھ واقعات ماضی میں دیکھے کہ اگر سندھ میں قانون ہے اور اگر کسی اور جگہ پہ قانون تھوڑا ڈفرینٹ ہے, ایج ڈفرینٹ ہے, سو وہاں کی بچیوں کی کسی اور جگہ پہ جا کے شادی کرا دی جائے جسٹ بیکاز کہ وہاں پر قانون ڈفرینٹ ہے. سو اسلام آباد کے معاملے میں اب یہ کس طرح سے اس معاملے کو ٹیکل کیا جائے گا؟ اچھا, اس میں بہت اچھی جو اس قانون کی شک ہے وہ یہ ہے کہ جن بچوں کا برتھ سرٹیفکیٹ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کا ہے, اس کو کسی اور پروونس میں بھی لے جا کے آپ شادی نہیں کروا سکتے جب تک وہ 18 سال کے نہیں ہوں گے. اور اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ سندھ, کیونکہ 2013 میں انہوں نے سب سے پہلے یہ والا بل جو ہے پاس کیا تھا, ایکٹ بن گیا تھا, تو وہ اس کے اندر ایک جو ہے نا وہ دوبارہ سے اس کے ایڈیشن کریں, بالکل ترمیم کریں اور اس کو اسی طریقے سے کریں, کیونکہ واقعی سندھ سے ہمیں اس طرح کے کیسز مل رہے تھے کہ پنجاب میں یا گلگت یا کسی بھی ایریا میں لے جا کے جہاں پہ شادی کی عمر بہت کم تھی وہاں پہ شادی کروا دی جاتی تھی. تو اگر برتھ سرٹیفکیٹ اگر آپ کا جس پروونس کا ہے یا خاص طور پہ ICT کا ہے اور اگر آپ اس کو مینڈیٹری کر دیتے ہیں کہ جب تک 18 سال کے نہیں ہے تو کسی بھی جگہ پہ جا کے وہاں پہ رجسٹر ہی نہیں ہوگا وہ نکاح. جی بالکل, آپ سولمنائزیشن کر ہی نہیں سکیں گے کسی اور پروونس میں جا کے. مطلب وہاں پہ آپ اس کو نکاح پڑھایا جا ہی نہیں سکتا, پڑھائیں گے رجسٹر ہی نہیں ہوگا تو وہ نکاح ہی نہیں ہے, وہ نکاح ہی نہیں ہے جس کو آپ سمجھیں گے کہ وہ نکاح نہیں تصور کیا جائے کہ قانون ہے, ذرا قانون کا اطلاق ہے آپ کے پورے ملک پہ, اور اگر قانون ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن تو ہمیں بہرحال کرنی ہے. اچھا سزاؤں پہ آ جاتے ہیں, سزائیں سخت ہونا کتنی امپورٹنٹ بات ہوتی ہے؟ اچھا, سزائیں سخت ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ دیکھیں صرف آپ جب لا بنا دیتے ہیں اور اس کی عمل درآمد کے اوپر جب تک سزائیں نہیں ہوں گی تو کوئی اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں کرے گا, کیونکہ وہی بات آ گئی ہے کہ جب تک آپ کے اوپر امپلیمنٹیشن کا ڈنڈا نہیں پڑتا تو لوگ اس کو اڈاپٹ نہیں کرتے ہیں. لیکن میرے خیال میں اس کی سزا تو جتنی جہاں پہ اسٹرکٹ ہے بہت اچھی ایک بات ہے, لیکن سزا سے زیادہ ہمیں اس چیز کو یا اس جو قانون ہے اس کو اس لیے امپلیمنٹ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی ویل بینگ کو نظر انداز نہ کریں, اس کو سب سے پہلے پرائیورٹی پہ رکھیں کہ ہمیں اپنے بچوں کو سیف گارڈ کرنا ہے, ان کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اور آبویسلی ساتھ ہی ساتھ جیسے میں نے کہا کہ سزائیں بہت ضروری ہوتی ہیں کسی بھی قانون کی عمل درآمد کے لیے, تو وہ بھی اتنی ہی ضروری ہے. یہ سوچ آپ نے جو بتائی ہے نا, یہ تو سوچ چینج کرنے کی بات ہے کہ آپ صرف اس ڈر سے نہ کریں کہ آپ کو سزا دی جائے گی. خیر قانون بنایا اسی لیے جاتا ہے, سزائیں ہوتی اس لیے کہ آپ کوئی غلط سٹیپ اٹھا ہی نہ سکے کیونکہ آپ اس چیز کا ڈر و خوف ہو, لیکن سٹل ایک مائنڈ سیٹ چینج کرنا بہت ضروری ہے. ایز اے سوسائٹی ہم سب کا مائنڈ سیٹ چینج ہونے کی بہت ضرورت ہے کہ ہم بچوں کی ویل بینگ, نہ صرف بچیوں کی ویل بینگ, لڑکوں کی بھی ویل بینگ کی اگر بات کی جائے وہ بڑی ضروری ہے, بیکاز ایک کپل نے آگے چلنا ہوتا ہے. بہت بڑی آج کے دور کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ایک بڑی رسپانسبلٹی ہے جو اتنی ینگ ایج میں, جو چھوٹی سی ایج میں بچوں کو اس رسپانسبلٹی میں جو ہے وہ ڈال دیا جائے. اچھا, آپ کے پاس بھی کیسز اس سے پہلے کافی آتے ہوں گے, ان کو بھی اگر آپ تھوڑا ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں بچوں کے حوالے, بچوں کی, کیونکہ آپ بچوں کے حقوق کے حوالے سے کام بھی کریے, بات بھی کریے, تھوڑا سا ہم ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ تھا, کیونکہ یقیناً جب چیز ایک نئی امپلیمنٹیشن کسی چیز کی ہونے لگ جاتی ہے یا منظوری ہوتی ہے تو لوگوں کے دماغ میں بہت سارے سوالات چل رہے ہوتے ہیں. سو تھوڑا سا اگر ہم کانٹیکسٹ بھی بتائیں کہ کس طرح کے کیسز آپ دیکھ رہی تھی, کون سے کیسز آپ اس وقت کیا چیلنجز آپ کو نظر آ رہے تھے جس کو دیکھتے ہوئے یہ ضروری تھا کہ اس طرح کا قانون لایا جائے. اچھا, جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے شیئر کیا کہ 18.3% اور یہ 2017-18 کی میں جو ڈیموگرافکس سروے ہے اس کے اکارڈنگ آپ کو بتا رہی تھی, تو اس کا مطلب کہ بہت زیادہ تعداد میں بچیوں کی شادی کی جا رہی تھی. اور ریزنس وہی بات آ گئی کہ ہم سیکیورٹی کنسرنس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ایک برڈن ہے فائنینشیل اور بہت ساری ریزنس کی وجہ سے, لیکن اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ ایک تو اوبویسلی جیسے آپ بھی کہہ رہی ہیں
दो कपल जो कि वैसे ही अभी जस्ट जो है 18 साल के हुए हैं या शायद उससे पहले, अभी तो खैर 18 साल हो गया है, वो इस तरह की जिम्मेदारियों में आ ही नहीं सकते। वो बात आ गई ना कि वो बच्ची खुद खेलूं या पालूं, वो खुद खेलेगी या आगे जो बच्चे आ रहे हैं उनको पालने में लग जाएगी। तो एक तो ये चीज़, फिर ऑब्वियसली उसकी हेल्थ के ऊपर बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस आ जाएंगी। फिर मैटरनल मोर्टेलिटी रेट की जैसे मैं बात कर रही हूँ उसके ऊपर इशू है। जेंडर बेस्ड वायलेंस बहुत ज़्यादा इसकी वजह से बढ़ जाता है। फिर हमारी आपको पता है सेटिंग्स किस तरीके से कि हम जॉइंट फैमिलीज़ में रहते हैं, और फिर वो सास ससुर या नंदें इस तरह के जो हैं वो सारे भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं उस बच्ची के ऊपर ऑब्वियसली। और इसी के साथ साथ अगर प्रेगनेंसी या हो जाता है तो उसको आपको पता है कि उसके बाद पोस्ट ट्रॉमा भी बहुत ज़्यादा बच्चियों में हो जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो हेल्थ एजुकेशन के बहुत सारे मसाइल, बच्चियों का स्कूल से ड्रॉप आउट हो जाना। वो नेपोलियन की बात याद आती है कि उन्होंने कहा था कि तुम मुझे पढ़ी लिखी माएँ दो तो मैं तुम्हें पढ़ी लिखा जो है माशरा और कौम बना के दूंगा। तो देखा जाए कि अगर बच्चियां स्कूल में होंगी, तालीम हासिल करेंगी और एक सर्टेन एज के बाद, जो कि ये भी बहुत ज़रूरी हिस्सा है ज़िंदगी का, इस रिश्ते में बंधेंगी तो हम माशरे में ज़्यादा बेहतरी देख रहे होंगे। और ऑब्वियसली जैसे मैंने कहा ये सारे मसाइल हमें अपनी जो है केस स्टडीज़ में देखने को मिले हैं कि बच्चियाँ ऑब्वियसली उनकी हेल्थ के बहुत सारा इश्यूज़ आ जाते हैं, देन आपस में जो है उनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पाती है। तो ये इश्यूज़ इसी वजह से हैं कि वो बहुत पहले जो है उनकी शादी कर दी जाती है। और इसी कानून के अंदर एक अच्छी चीज़ ये भी है कि अगर वो बच्चा या बच्ची जो भी हैं जिसकी शादी हुई है और वो अपने एक जो है रिलेशनशिप में इन्वॉल्व होते हैं तो इसको चाइल्ड अब्यूज़ का नाम दिया गया है। तो आप ये देखें कि इसको भी जो है बड़ा सीरियसली लिया गया है और उसकी कॉम्प्लिकेशंस और इसकी इम्प्लिकेशंस भी इसी तरीके से होंगी। अच्छा, ऐसे में सेट ऑफ माइंड चेंज करना, लोगों की काउंसलिंग करना, चूँकि उस बच्ची के पेरेंट्स की काउंसलिंग तो होना ज़रूरी है सो है, उस लड़के की जिसकी शादी हो रही है उसकी काउंसलिंग, उसके पेरेंट्स की, उसकी फैमिली की भी काउंसलिंग, बिकॉज फॉर मी दे आर सिक, जो ये कर रहे हैं लिटरली दे आर सिक, दे नीड प्रोफेशनल हेल्प कि जो ये कर रहे हैं, जिनको पता है बच्ची छोटी है फिर भी शादी के लिए राजी हैं, शादी कर रहे हैं, इन सबको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। प्रोफेशनल हेल्प की भी ज़रूरत है और उसके साथ साथ जैसे मैं कह रही हूँ देखिए कोई भी लॉ बन जाता है उसकी आगाही की बहुत ज़रूरत है। जैसे आप यू आर डूइंग अ ट्रेमेंडस जॉब कि देखें अभी जैसे ये कानून पास हुआ है उसके ऊपर बैठ के आप अवेयरनेस एक तरीके से कर रहे हैं। और मैं आप ही के थ्रू फिर इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए कहूँगी कि हमारा जितना भी प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, दूर दराज के इलाकों में रेडियो सुना जाता है, तो इसको बार बार आप पब्लिक सर्विस मैसेजेस इसको बिल्कुल, ताकि लोगों को अवेयरनेस तो हो। बहुत दफ़ा ऐसा भी होता है कि जब उनके ऊपर केस कर दिया जाता है तो कहते हैं कि हमें तो अवेयरनेस ही नहीं थी। तो पहले तो हमारा काम है कि जब ये कानून बन गया है इसके बारे में शऊर दें, मासिस तक वो अवेयरनेस जाए। और देन डेफिनेटली मेरे ख्याल में जैसे आप कह रहे हैं कि रवैये बदलने की ज़रूरत है, जब हम उनके साथ बैठ के उनको इस तरह के प्रोग्राम्स करके समझाया जाए कि आपकी बच्चियों की या बच्चों की सेहत पे या उनकी जहनी जो है क्या असरात हो सकते हैं जहनी सेहत पे, तो डेफिनेटली मेरे ख्याल में उनको भी समझ आएगी। लेकिन ये सेगमेंट करने का देखिए इस पे बात करके कानून तो बन गया। देखिए जी, जब एक मुल्क का कानून है आपको और हमें, हम सब पे वो ऑब्लिगेशन है कि हमने उसको फॉलो करना ही करना है, नो मैटर व्हाट। तो वो तो अपनी जगह पे है। अब ये सेगमेंट हम करें ना करें उससे कानून तो चेंज नहीं होगा। हम ये सेगमेंट क्यों कर रहे हैं, बात क्यों कर रहे हैं इस टॉपिक पे, ताकि हम माइंडसेट चेंज कर सकें। जहाँ पर आप लोगों के जहन में कोई भी सवालात हों, किसी भी किस्म के कोई कंफ्यूजन चल रही हो, या ज़ाहिर है हर की थॉट डिफरेंट होती है, आपके थॉट्स डिफरेंट हैं। हमारी कोशिश ये होगी कि कोई एक भी अगर बैठा हमें सुन रहा है और उसके समझ में ये बात आ गई है तो हमारा मकसद पूरा हो जाता है कि ठीक है हमने ये सेगमेंट किया। तो ये एक बेसिकली हम लोग नॉलेज के पर्सपेक्टिव से कर रहे हैं कि किस तरीके से हम इंफॉर्मेशन स्प्रेड कर सकते हैं, किस तरीके से हम माइंडसेट चेंज कर सकते हैं। और ये आप सबने करना है, अपने अपने इलाकों में अपनी अपनी कैपेसिटी में आपने करना है। हमारे पास ये प्लेटफॉर्म है, हम इस प्लेटफॉर्म के थ्रू करें, आपके पास अपना प्लेटफॉर्म होगा आप उसके थ्रू करें, सोशल मीडिया के थ्रू करें कि कानून को मानना, उस पर अमल दरामद करना ये हम सब के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है। और ऑब्वियसली जो हमारा कानून है वो इस्लाम के मुताबिक ही है। एब्सोल्युटली मैम, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। बहुत इंपॉर्टेंट मौजूद जिस पर आज हम बात कर रहे थे। जैसे भी आपने कहा ना कि ज़रा कानून है, उसका इतलाक़ है, उस पर बात करनी है, उस पर अवेयरनेस करनी है। एट द सेम टाइम ये बड़ा ज़रूरी है कि कहीं से भी कोई रेजिस्टेंस आती है ना, कहीं से भी, मतलब किसी भी जगह से, बल्कि मैं इसको कमेंट भी ले लेता हूँ, मैं इफ यू अलाउ। ये जो रेजिस्टेंस की बात हम करते हैं वो एक इंडिविजुअल की रेजिस्टेंस भी हो सकती है, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स भी हो सकते हैं, कोई प्लेटफॉर्म भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ये जो रेजिस्टेंस आती है उस रेजिस्टेंस को टैकल करना कितना इंपॉर्टेंट होता है? बहुत ज़्यादा ज़रूरी। जैसे मैं ये कह रही हूँ कि कोई भी कानून बन जाए तो वही बात आ गई कि सबकी उसके अंदर रजामंदी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शायद इसीलिए हम लोग बैठ के अभी भी यहाँ पे भी बात कर रहे हैं, क्योंकि जब रजामंदी होगी तो उसको इसी तरीके से लोग अडॉप्ट करेंगे। अब वही बात जैसे हमने पेरेंट्स के जो है नुक्ता नज़र से भी बात की कि हम उन्हें समझा रहे हैं कि बच्चियाँ ब्लेसिंग हैं, ये कोई बोझ नहीं है। आप इन्हें जब एजुकेट करेंगे,
इन्हें इतना पूरा एतमाद कर देंगे तो ऑटोमेटिकली वो इतना एक अच्छा शहरी बन जाएंगे कि आपको उनकी जो है टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरीके से जो उलमा इकराम है उनका भी देखें आपका बहुत असर रसूख है, ठीक है, और मेरे ख्याल में उस इन्फ्लुएंस को आपको इसी तरह से यूटिलाइज करना चाहिए कि जो बच्चों के राइट्स या प्रोटेक्शन है उसके ऊपर बात करें। और वही बात है कि आपके लिए जितना इस्लाम ज़रूरी है उतना ही आपका कानून, आइन और जो आपके जो लोग हैं उनके जो है तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरे ख्याल में बिल्कुल हमें उनको भी साथ में शामिल करते हुए और सबकी शमूलियत के साथ इस कानून को लेकर ज़ाहिर है इसके अंदर हर एक का तरीका इसको प्रोसेस करने का डिफरेंट भी है। इस चीज़ को भी हमें कंसिडर ज़रूर करना है। हम स्मार्टली कैसे टैकल कर सकते हैं, बिकॉज पीस, अमन के साथ हम किस तरह से तरीके से अपनी बात समझा सकते हैं, बिकॉज यहाँ पर ऐसे नहीं होना चाहिए कि गुस्से से एक इंसान बात कर रहा है, आप भी गुस्से से उसको रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। सो ये तरीका कार चेंज करना कितना ज़रूरी है ताकि हम एक अच्छे तरीके से अपनी बात को एक स्मार्टली, जैसे शोएब ने भी सवाल किया था, हम स्मार्टली कैसे टैकल कर सकते हैं अपनी कैपेसिटी, अपनी फैमिली के अंदर, अपनी कम्युनिटी के अंदर। बिल्कुल, जैसे अब आपने कहा, देखिए मैं एग्जांपल दूंगी, बड़े बड़े जो मुल्कों की भी जंगें होती हैं ना तो वो भी पीस और वही टेबल टॉक से सही हो जाती है। सही बात है। तो ऑब्वियसली नेगोशिएशन, आप बात करें, आप अवेयरनेस दें और उनसे कम्युनिकेट करें तो डेफिनेटली आप बिहेवियर चेंज भी कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप रवैये उनके जो है बदल लेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको इस तरह की चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी और सब बच्चे भी प्रोटेक्ट होंगे। और जैसे आपने कहा कि उलमा कराम की मैं ज़्यादातर बात करूँगी क्योंकि हमें अक्सर वहाँ से आता है कि इस्लामिक पर्सपेक्टिव को देखते हुए तो OIC ने भी, और उसके अलावा आप बेशतर ममालिक देख लें जो इस्लामिक ममालिक हैं, उन सब ने इस एज को 18, 20, 21 तक रेस कर दिया हुआ है। तो हमारे पास बहुत सारी एग्जांपल्स भी हैं। तो डेफिनेटली हम इन्हीं एग्जांपल्स को कोट करते हुए और पॉजिटिव कम्युनिकेशन करते हुए उनसे टू शेप द सोसाइटी इन अ बेटर वे। एक्चुअली ज़ाहिर है इसमें ये है कि ये बात नहीं हो रही होती कि अच्छा 18 साल से कम उम्र वाली शादी पे जब हम ये बात करते हैं, इस्लामिक पर्सपेक्टिव से मैं बात करता हूँ, वैसे ज़रा हमारी बहुत कम इल्मी है इसमें, बट स्टिल ये बात हम ऐड ज़रूर करते हैं। तो इट्स वेरी सेंसिटिव कि ये तो नहीं कहा ना कि अच्छा जैसे ही प्यूबर्टी हिट किया उसी दिन शादी कर देनी है आपने। ज़रा आपने उसको देखना है ना, उसकी मेंटल हेल्थ भी देखनी है, उसकी फिजिकल हेल्थ भी देखनी है, अपने डायनामिक्स भी समझने होते हैं, उस मुल्क के डायनामिक्स भी समझने होते हैं। अगर इश्यूज़ आ रहे हैं बहुत छोटे बच्चों की शादी में, जैसे आपने खुद कह दिया मोर्टेलिटी आ रही है, उसमें आपने चाइल्ड अब्यूज़ की बात कर दी, उसमें आपने बहुत सी और वायलेंस की मिसालें दे दी, तो फिर ज़ाहिर हमें इन इश्यूज़ को ख़त्म करने के लिए अगर एक कानून बनाना है और उसका इतलाक़ करना तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और इस पर ज़रा सबको मिलकर चलना पड़ेगा और सबको मिलकर चलना चाहिए। ज़रूर बैठें, ज़रूर बात करें, अपना नुक्ता नज़र पेश करें, फिर जब एक कंसेंसस डेवलप हो जाए फिर उस कंसेंसस के साथ आगे बढ़ें, फिर रेजिस्टेंस को छोड़ें, फिर आगे बढ़ना बड़ा ज़रूरी होता है। मैं थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। नाज़रीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, दोबारा मुलाकात कल करेंगे। बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।